डालना पड़ेगा, लेकिन आपको तो बांधना पड़ेगा, फिर खींचना पड़ेगा। कोई जरूरत नहीं, नमाज की नीयत बांधो नजर खींच लीजिए, नहीं पड़ती, इस तरह नमाज पढ़ते थे। सुभान अल्लाह। ऐसे मौला अली सरकार सुभान अल्लाह हमेशा तलवार से फैसला करते, जोर से बोल सुभान अल्लाह। गुलाम ज़ादा था, किसी ने कहा जे कोई गया था मुल्क शाम, तो उसका गुलाम का बेटा था, यानी आका का बेटा गुलाम के साथ था। अब वहां गए तो मामला ऐसा हो गया, बेचने लग गया अपने आका के बेटे को। तो वो कह गए ये मेरा गुलाम है, और वो कह रहा है कि मेरे बाप का गुलाम है। लेकिन मौला अली सरकार के पास आया मसला, आपने फरमाया सुराख करो दीवार में, तो दोनों ने गांठियां मारे, काटो, लाओ तलवार। आपने कहा मारो गुलाम दो, तो जो गुलाम था ना उसने गाड़ की मेरी अंदर खींच ली। आपने फरमाया ये गुलाम नहीं है, ये गुलाम है। दो रुपया लड़ने लगे कि वो टापर मारो है और के मारो है, बताओ आप। दोनों रुपया टापर एक है, बच्चा दूध पीता छोटा बच्चा। आपने फरमाया लाओ तलवार, जोर से बोल सुभान अल्लाह। हर काम ऐसा होता था, सुभान अल्लाह। लाइए तलवार। तो कहा क्या करोगे? एक काम करो, दोनों लड़ो। तो बीच में काट रहा था जैसे जो उनके नहीं इन्हें दे दो, बिन दे दो, क्योंकि माँ अपने बेटे को कभी कट्टा नहीं दे सकती। ऐसे फैसले होते सुभान अल्लाह। मौला अली सरकार माशाअल्लाह ताला, आपने अल्लाह ने आपको ऐसा इल्म अता फरमाया। आका ने फरमाया मैं इल्म का शहर हूँ, अली उस इल्म का शहर का दरवाजा है। जिब्रील से नहीं रहा गया, जिब्रील अलैहिस्सलाम आ गया आदमी की शक्ल में। कहा अली बताओ जिब्रील का, जोर से बोलो। आपने दाएं बाएं ऊपर नीचे तहत सिदरतुल मुंतहा सब देख लिया, पूरी कायनात ये जो है आंखें बंद करके। कहते हैं ना आशिकों की दुनिया अलग है, उल्टी ही चाल चलते हैं दीवार ने गाने, आंखों को बंद करते हैं दीदार के। आंखें बंद करके देखा जिब्रील पूरी कायनात में कहीं नहीं थे। आंख खोल के कहा या तो तू जिब्रील है या फिर मैं जिब्रील हूँ। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा ऐसा मामला है, तो कहा मैं ही जिब्रील हूँ, तुम तो अली हो। दो से बोल। तो आका ने सच फरमाया, तब मैं तेरे चेक कर रहा हूँ। आका ने इतना बड़ा ऐलान कर दिया कि मैं इल्म का शहर हूँ, अली इल्म का शहर का दरवाजा है। तो मेरे से राह ले गया, क्या ले लिया? कहा आका का फरमान तो आका का फरमान। नबी जो फरमा देते हैं ना वही फरमाते हैं, जो अल्लाह वही फरमाता है। कौन है मोहम्मद कौन है खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना नाज मगर कुरान न बदला जाएगा। थोड़ा सा टाइम, एक अशरा रह गया है। आप लोग एक अशरे में 10 दिन में अपने मालों की हिसाब करके ज़कात दो। और मौलविया थारे लारे नहीं फिरे थे, मौलविया लारे दिया करो कि मौलवी साहब बेट हमारा हिसाब कर देखते, थोड़ा चांदी इतना, थोड़ा सोना है, इतना खोल के कैलकुलेशन करके, और पैसा 2 लाख हुआ 5 लाख हुआ, 1 लाख पर 2,500, बाकी आप हिसाब करते रहे। सीधा सा मसला है, ज़कात दिया करो, माल पाक हो जाता है। लोग बाद में के पूरे साल परेशान करे, बाल खोलो खाई बुंदा कर दिया, बुंदा नहीं काम बुंदा एड़ा है। ज़कात नहीं दोगे तो बुंदा क्या कहीं घूम गया है। वास्ते यानी सफाई कयामत में यानी ऊन ना करी, सिमड़ियार कंठियार काना में पेश की बायान ऊन ना कर चेंटाई। अब तो भाई है, अब तो छुपा ले। बताओ को अरे बताओ, और इसको उजागर करो। आपको किसी को नहीं बताना, इस सोनार को बताना। अरे तो हम कह रहे हैं कि दूसरे को बताओ, जिससे तुम घड़ा के लाई हो, तुम्हारे पास पेपर है, वेट कितना है इसका, कितने तोड़ेगा, वो बता देगा भाई ये 1 लाख का है, 2,500 रुपये हमने शरीर से ले लो, किसी से ले कि ज़कात दे दो ताकि बड़े पटीट नहीं पड़े। सही बोला चेंटा वाले बटे आबाद होते सोच रही हो, हाँ घड़ी फूट रहा है, बट खतरनाक हो जाए। और आपा जी का माइंड रिपेयर आ गए ज़कात बोलने माइंड जे भी गुंडी बोल को ले गई। तो बटे सबर में पूछ नहीं है ना, ज़कात का नहीं देवे नहीं पैसा सगड़ो माल एक गंजो सांप बड़ी निशाना हो, और आज छाती पर बैठी पकड़ी दो भाई तो कौन है, और मैं बोली हूँ वहीं रहते जी गारंटी चेंज होगी। क्या हो गया बोलो? तो माल मौलवियों छुपा ले, अल्लाह ताला ने उसको चेंज कर दिया। अब माल वो गंजा सांप पड़ गया, कब तक डसेगा? हमारा बाप दादा परदादा 10,000 10 साल 20 साल 50 साल से सो रहे कब्रों में, ऐसे हमें भी क़यामत तक सो रहे।
एक भी नहीं, मैं बताऊं, छोड़ो खबर तो छोड़ो, इतने मोटे घर में सांप कहीं सोटो संभलो जो 3 दिन तक नींद यार, काल डॉक्टर धीरे हो, काल डॉक्टर धीरे हो, तो आज क्यों बोल दूंगा तो कहीं तो निकल जाए। तो बताओ, बस दफा दरवाजा खोल बारे भी जा सका कभी, चलो आज शाम तो नन्हे अच्छा रहो, 5-5 चाचा बड़े सोचो कबर में किसी चाचा है बट ठीक हो, तो रेत है ना इतनी नाके ऊपर है कि ना अन्य जा सके न बंदे जाके। बताओ, जितो ज्यादा चाहने वाला है वो के पावर वाटी में जाती रेत कम है ओ तारो और घणो चाहू ना बारी थोड़ी की सुराख रह जावे ना, अगली कर रेत लगाओ। हाँ, ये हाल है। मैं तो कब्रिस्तान में 6 साल रह गया, हजारों मुद्दे हाथों में बना दिया और हजारों जनाजे पढ़ दिए। मैं बताऊँ आपको, हालात बहुत खतरनाक है, इसलिए आका ने फरमाया कब्र जहन्नम के गढ़ों में से गड़ा भी है, जन्नत के बागीचों में से बागी। ज़कात देने से माल कभी कम नहीं होता, बढ़ता है। सुभान अल्लाह। आप हिसाब करके ज़कात दो, उलमा मौजूद है, बचने की कोशिश मत करो, हिसाब करके ज़कात दो। एक आदमी का टेलीफोन आया हो कि तारो माल डूब गयो पानी के जहाज में, जो कि अल्लाह का शुक्र है। थोड़े अरसे के बाद वापस फोन आया कि अल्लाह का शुक्र है, ताको माल बच गयो, ठहर के अल्लाह का शुक्र है। ठीक और डूबे तो अल्लाह का शुक्र है, सीने तो भी अल्लाह का शुक्र है। कहा मुझे पहले ही मालूम था मेरा माल डूब नहीं सकता। कहा मैं पाई पाई के हिसाब करके ज़कात देता हूँ, समंदर की दरिया की क्या मजा है कि मेरा माल डूबा। अल्लाह मेरे माल की हिफाजत करता है। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या उठे जिसे रोशन खुदा करे, रोशनी गर हो खुदा को मंजूर तो आंधियों में। ज़कात दो गारंटी से। कितने सारे लोग हैं, रमजान शरीफ आने से पहले 5 लाख रुपया पड़ा कि नहीं, इन दे दिए तू राख ले, एक बार पाचा दे दी ताकि ज़कात से बच जाए। ऐसे लोग बताओ तो ईद बाद पैसा दे ना, वो बकरी तक दी। अब वो बकरी मोहरम आ गया, रबी अव्वल आ गया, वो देवे ही कोई यार नागो गुंडा को बताओ तो नहीं करना, ठीक है निकलवाना वो और ही खतरनाक। कटा दो हिस्ट्री शीटर हो, लेकिन रिपे आता दो 5 लाख का 2.5 लाख हो गया भैया, 2.5% दे अपने बर्बादी हुई। बताइए आप रिपया निकलने वास्ते मतलब वो कहे आधा, अरे आधा हो रूह निकल जाए, 2.5 रुपया बंदे सके 2.5%, 2.5% तो नहीं दे सकता, 2.5 लाख में दे दे वो क्यों तो बंदे हुआ नहीं दे निकलवा ले। वो दुआ कर दुखी हुई, दुआ कबूल देवी बोले कितने लोगों का रुपया जोड़ा पड़ा है। इसलिए आपका पैसा चाहे बैंक में हो, चाहे बीसी बनते हो, LIC का हो, PF कटता हो, या आपका जहां भी पैसा किसी को उधार दिया हो, या आपका जो है आप बीसी भरे हो कितना, LIC में कितना हो गया एजेंट से पूछ लो, LIC एजेंट से कितना नहीं जमा सगड़ा ही हिसाब करके 2 तोला सोना करना ही लोग आएंगे मैं माखन में तो बच गयो, बोल साहब के 7 तोला सोना हो ना जल्द हो गए, अरे 5 पर भी हो जाएगा, 2 पर भी हो जाएगा, या फिर चांदी सोने को रुपए को सबके मिला के एक हिसाब तक पहुंच जाए तो ज़कात फर्ज हो जाए। बचने की कोशिश करें। और एक और परेशानी चल रही है, हमारे बाप दादा परदादा से ज़कात मांगना आता नहीं आ जाए, अरे तू तो मालदार है, बोल ले लो ले ज़कात ले बनाओ इस बार में ले ज़कात ले बनाओ क्या नहीं मैं तो बाप दादा हूँ लेवा, अरे खुदा के बंदा शरीयत का जो है फैसला सुनो, बाप दादा लेने से क्या जिंदगी में सही नहीं माँ के पसंद मैं कब्रिस्तान में रहवा तो कब्रिस्तान में रहने वाला क्या मालदार बंदे हैं। अरे ऐसे ऐसे लोग बताइए आप रात माल ज़कात किसके ऊपर है। आपने अगर ऐसे लोगों को दे दी तो अदा नहीं होगी। सुन लीजिए कान खोल के, बाप दादा लेते थे, कोई भी लेते थे। आप देखो इस्लाम का ये सिस्टम है, गरीब है तो जब तक गरीब है लेते रहिए और मालदार हो गए तो देखते रहिए। अल्लाह ने माल दे दिया, अब क्यों लूं, अब मैं खुद कमाऊं, माशाल्लाह सक्षम हो गया, अब तो मैं दूंगा, बल्कि भी नहीं इतनी नहीं होनी चाहिए, हिसाब बराबर कर देना। मौला ताला मुझे आप सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खड़े होकर दो शेर हजरत ये है जो अरबाज खान, सोहेल खान, आलम खान, अबरार खान पेंटर, महबूब खान और अरबाज खान, माशाल्लाह बहुत ही अच्छे हैं।
بنائے اللہ نے پہاڑوں سے بنائے اللہ نے پہاڑوں سے بنائے اللہ نے عثمان نے بنائے اللہ نے علی بنائے اللہ نے سب ولی بنائے اللہ نے خواجہ وہ گیٹ وہ ہے جس میں صرف روزہ دار ہی داخل ہوگا. کتنی بڑی بات ہے. دیکھو نمازیں پڑھو نا روزہ صحیح رہی, نماز پڑھ رہے ہو بدن صحیح رہی, نماز پڑھتے رہو ماشاء اللہ تعالیٰ عبادت کرتے رہو ثواب ملے گا, جنت ملے گی, اور ماشاء اللہ سبحان اللہ کہو گے جنت میں کھجور کا پیڑ لگے گا. خوب جو ہے بدلے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو لالچی بنایا, اور ایسا لالچی انسان ہے یعنی جن کی چیز جو ہے ڈنڈوں پکڑا دو پتے کو کون چھوڑے کوئی بھی سوچے. بس یہی معاملہ ہے الحمدللہ. آج اسلامی ماں بہنوں کو جوڑے بنانے کا شوق ہے, یہ جوڑا میچنگ جوڑا میچنگ جوڑا. اگر جوڑے کی میچنگ کی تلوار دیتے تو دنیا فتح کرتے. میچنگ کا سسٹم ہے, پر یہ ایک لالچ ہے. یاد رکھیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے کرنے والوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے الگ الگ مقرر کیے ہیں الحمدللہ انعامات, لیکن ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ رکھا, اور جو روزہ رکھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا بدلہ کیا رکھا, یعنی روزے کا بدلہ خود رب ہے. یعنی جو روزہ رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے اپنا دیدار کرائے گا. آپ کی کوئی ایسی چیز پیاری چیز ہے محبت والی چیز ہے جس کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں, جیسے کبھی کبھی تاکہ پیر صاحب آ جاوے, کبھی پشاوری پیر صاحب, کبھی باہر سے آ جاوے مولانا باہر کے آ جاوے پیر صاحب, یا سید ہاشمی میاں صاحب آ جاوے, مدنی میاں صاحب آ جاوے, یا کوئی موٹا پیر آوے, کلیم اشرف صاحب آ جاوے, تو لوگ کہیں کہ دروازے لوگ ماتھا پھوڑنا کہ پیر صاحب ایک بات ہمارے زیارت کرنی پڑی. وہ کہ یار پیر صاحب نے اگر زیارت کرنی سارے گھر ٹھہرا دے, جی پہ لاکھ روپیہ خرچو لاکھ. سیدھی بات ہے, جب وہ کہیں گے لاکھ تو لاکھ, پیر صاحب گھر آ جائے تو ہمارے بیڑوں پار ہو جائے. پیر صاحب کو دیکھنے کے لیے لاکھوں روپے خرچہ کرنے کے لیے تیار ہے, اور اپنے مکان میں ٹھہرانے کے لیے تیار ہے, جو کچھ کہو تیار ہے. ارے پیر صاحب کا دیدار کا یہ عالم ہے تو پھر رب کا دیدار. لوگ یہ سردی کے اندر جو ہے مسجد میں نماز پڑھنے کو جاوے اور زکام ہو جاوے, مانے سردی ہو جاوے, یہ ہے لو چالے گرمی ہوئے تو تب بھی لوگ کہتے ہیں پڑتی لاگ جاوے لو لاگ جائے. یاد رکھیے عاشق ایسا تھوڑی کرتے ہیں کہ سردی ہے گرمی ہے برسات ہے کچھ نہیں دیکھتے, وہ صرف اذان کا ٹائم دیکھتے. جیسے ہی اذان, عاشقوں کی دنیا الگ ہے, زور سے بولیے عاشقوں کی دنیا الگ ہے. ہاں آپ نے دیکھا ہوگا کتنے سارے لوگ الحمدللہ چاہے سردی ہو یا گرمی, کتنے سارے بزرگ لوگ بھی آج 50 60 70 سال کے ہو گئے 80 سال کے ہو گئے, سرد ہواؤں کے جھونکوں میں بھی صبح جلدی اٹھ کر جا کر وضو خانے میں ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے رب کی بارگاہ میں سجدے کرتے ہیں. یعنی پڑوسیاں نہیں کبھی زکام کو لو گھڑی لوگ یہاں کا ہے رات صبح 8 9 بجے اٹھے, عراق کا کامڑ میں زکام ہوئی ہو. ارے تو عراق میں کامڑ اتنی جاتی ہے ڈبل ہے پڑوسا بھی ہوئی ہوگی نہیں. کیوں؟ رب جسے سلامت رکھے گا نا وہی رہے گا, وہی رہے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہے چل رہے ہیں یا ہم اچھی دوائیں لے رہے ہیں, نہیں.
अच्छे अच्छे डॉक्टर फेल हो जाते हैं, जब दवाई काम करनी बंद हो जाती है तो डॉक्टर आई कहे भाई हमें तो अल्लाह अल्लाह करो, डॉक्टर आई कहे बोले कटे ही जाता रहो, बोले अच्छे अच्छे डॉक्टरों के पास एंड में डॉक्टर भी वे आई कहे बस दुआ करो, आप जरा ताकत लगाना है दुआ तो घर ही कर लेता कि दुआ करो आप। अरे दुआ तो कर ही रहे हैं, मौलाना कितना ही लगाया है, कुरान खानिया कर लियो ठीक ही बोल रहे हैं, ताकत पता नहीं लाखों रुपया लगा रहे अहमदाबाद में करना आया। याद रखिए कि दुआ करो, दुआ तो कर ही रहे हैं। याद रखिए खाली दुआ से भी काम नहीं चलता, खाली दवा से भी काम नहीं चलता। याद रखिए जब रब का कर्म होता है ना तब काम चलता, रब का कर्म चाहिए, जन्म तो वही काम करे बोलो, और रब का फजल होता है तभी दुआ कबूल होती है, वरना घनी दुआ करे। दिल्ली के महीने बारिश नहीं हो रही थी, बारिश नहीं हो रही थी तो खूब दुआ करी, सगला जंगल में जा परसों पहले दुआ करे तो दुआ कबूल हो ही नहीं, बारिश हो ही नहीं, और रोज तावड़े बड़बड़ आवे शाम, लेकिन बारिश हो ही नहीं। आखिरकार एक दिन ऐसा हुआ, कमौलिया ने बोलो, हाफिजा ने बोलो, सगला ने बुला लिया, पीर साहब ने बुला लिया, दुआ हो ही नहीं, कबूल ही नहीं हुए, बारिश ही नहीं हुए। आखिरकार एक घोड़े ने माथे से जुड़ा, दो जना जावे आने की रोको रोक क्या उसे, और वो क्या घोड़े के माथे यूं कुछ बनाना था कि अंदर कोई बैठा है नहीं, कोई लगता है कि कोई औरत है, कोई पर्दे वाली है। एक जो है माशाअल्लाह ताला अल्लाह का नेक बंदा आगे वाले घोड़ा लेके चल रहा है, फिर ने की वो भी तो धकाई करो कि मैं दुआ करा बारिश की, काल पड़ियो मैं बरसे ही नहीं, मैंने कि कितना दिन काफी दिन हो गया, दुआ तो कबूल हो ही नहीं रही, छाटते ही कभी मैंने कि नहीं दुआ करूंगा, हाँ दुआ करो, वो दुआ करियो हाथ उठा कर दुआ करी कि बारिश बरसात होने लगी, बारिश होने लगी। तो लोग क्यों रहे, वो तो मोटो पीर छोड़ो, पीर साहब आ गया, मोनी साहब आ गया, हाजी साहब आ गया, सगला दिखेरा बिगड़ा गया, दुआ कबूल ही नहीं हुई, ओ घोड़े ले जावे दुआ कबूल तो भाई है जरा क्यों मारो की तो सु मारो, इसमें कोई कमाल नहीं है, कमाल तो घोड़े में माथे कोई बुजुर्ग है पीर है, तब बड़े घोड़े के बड़े मारी माँ बैठी है, और वो माँ ऐसी बाप पर्दा रहने वाली है कि घोड़े माथे से जुड़ी है तो ही मेरे को यहाँ को दो झोंपड़ी जो माथे के जुड़े की नजर नहीं पड़े। अबे बताओ सब दुआएं कबूल होती है बेटों की जब माएँ एक होती है। अब माँ तो खुद ही खुल्लम खार फिर रही है, कपड़े ऐसे जोड़े ऐसे, अरे बोले साहब हमारे तो दुआई कबूल करने क्या नहीं है यार, हमारे किसी नहीं बोल ईद नेड़ी आ गई, मैं तो दुआ कर थक गई, दुआई कबूल नहीं हो रही है, मेरे ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, कुछ नहीं है, दुआ आज भी कबूल हो जावे लेकिन सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा, कनीज़ फातिमा पढ़ना पड़ेगा, जोर से बोलिए कनीज़ फातिमा पढ़ जो। अरे मौलाना लोग इतनी थी लंबी लंबी बहुआ है, देखो यहाँ देखो यहाँ देखो, काफी लोगों की, सब लोगों की मर्दों की आस्तीनें लंबी हो गई, यहाँ अच्छी होगी, यहाँ अच्छी होगी, उल्टी सीढ़ियाँ चल रही है, आप अगला देखो, और फिर आस्तीनें भी झीनी जल्लर नेट वाली महीनों से बदन झलकता है, सारी दुआ तो कटी छट जाओ, तुम्हारी दुआएं ऐसे कबूल नहीं होने वाली। अगर चाहती हो कि दुआएं कबूल हो तो आज भी कनीज़ फातिमा बन जाओ, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज भी हो गन इब्राहिम का ईमान पैदा, आज कर सकती है अंदाज़े नहीं तो भले कितने मौलवियों ने बुला लो, कितने मुफ्तिया ने बुला लो, सगड़ी दुआ करी, दुआ कबूल को नहीं, गाँव रे महीने की मौलवी साहब इमाम साहब ने जो तो इमाम साहब दुआ करी तो ही कबूल नहीं हुई, जाना क्यों मौल साहब मैं तो कहना हराम की रोटियां खावा, उल्टी सीधी खावा ताकि दुआ कबूल को नहीं, तो मौल साहब की रोटी तो सारे घर ही ना हो, हमारे पे कहीं सीधी जन्नत ही ना हो, बोलो एक बात है नहीं कि ये जिब्रील अलैहिस्सलाम लावे, ऐसा नहीं है, इसलिए अपन ने सगड़ा नहीं काम सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा, किसी के सिस्टम को नहीं, बस किसी दुनियादार के पीछे नहीं चलना, अगर चलना हो तो मदीने के ताजदार जो अल्लाह के महबूब ने, अल्लाह के नबी ने हमारे लिए कानून नाफिज फरमा दिए, औरतों के कानून, मर्दों के कानून, बच्चों के कानून, पूरा कानून शरीयत दे दिए, जो सिस्टम को फॉलो नहीं करेंगे तो दुआएं कबूल होने वाली नहीं है, याद रखिए। और फिर खाली दुआ से भी काम नहीं चलता, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते तो काबे के पर्दे में रहकर
काबे के पर्दे के पास में बैठकर आप दुआ करते थे, सिर्फ दुआ करते। तो जंग बदर में क्यों उतरे? जंग बदर जो इस्लाम की पहली लड़ाई और जंग बदर में उतरे हैं। याद रखिए वो 17 रमजान मुबारक को रमजान शरीफ का प्यारा महीना। बताइए आप हज़रात, मक्का से लोग चल रहे हैं और आ रहे हैं मदीने शरीफ की जानिब, और कितने 1000 का लश्कर है, और इधर मदीने शरीफ के अंदर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों ने भेड़ा किया और कहा कौन है जो अपनी जानें कुर्बान करेगा? यहाँ को ऐलान खतरनाक बताओ आप हैं। आप अगर हम कहते हैं इमाम साहब नमाज पढ़ाते हैं और माशाल्लाह थोड़ा काम है, थोड़ा भाड़ा नाकना है या मस्जिद की सफाई करनी है, तो कौन कौन कहेगा? तो कहेगा मैं सफाई करा दूंगा, मैं कर दूंगा, थोड़ा काम बाकी है तो 10,000 में दे दूं, 20 में दे दूं, लाख में दे दूं, करेंगे। लेकिन एक दिन ऐलान करे मौलाना साहब कि जान देने के लिए कौन कौन नाम लिखाए? शहीद होना है भाई, हमारे काम गड़ो है। कोई के छोटे पैसा से ले जाओ, कोई के भतीजे ले जाओ, कोई कहीं काका ने ले जाओ। अब ऐसा क्यों? जान देना आसान नहीं। बताइए, रुपया दे दे, माल दे दे, दौलत दे दे, अगर तुम्हारा घर ले ले, जान मत ले। जान तो बहुत प्यारी है। लेकिन जब आका ने ऐलान फरमाया कौन है जो जाने देने के लिए तैयार होगा? 17 रमजान है। बताइए आप हज़रात, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्हम्दुलिल्लाह ऐलान जब फरमाया तो सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक खड़े, फिर फारूक आजम खड़े हुए, दो जाने देने के लिए। सुभान अल्लाह, वो लोग ईमानदार थे। सुभान अल्लाह। फिर खड़े हुए तो फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुहाजिरीन में से खड़े हुए, अंसार में से भी तो खड़े हो, मदीने के लोग खड़े हो, ये तो मक्के से चलकर हिजरत करके आए। तो अंसार में से हजरत मिक़दाद खड़े। आपने फरमाया मक्का के बड़े बड़े जो है कुरैश के खानदान के बड़े बड़े सरदार आ रहे, उनसे लड़ना आसान नहीं है। और कहा बहुत से पहले पैगंबरों ने जो है वक्त आया तो देखा, ऐलान किया तो लोगों ने नबी को अकेले छोड़ के चले गए कि तुम जाओ और तुम्हारा खुदा संभाले, हम तुम्हारे घर जाओ, ये था। तो हजरत मिक़दाद ने कहा नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे आका, नबी का हुक्म हो तो कूद जाए समंदर में और जहाँ को महव कर दे नाराय अल्लाह अकबर। तो कहा बड़े बड़े खानदान कुरैश के लोग आ रहे मक्के से, उनसे लड़ना आसान नहीं है। तो छोटा मोटा तलवार में हुआ है, जानती क्या चीज है ये कुरैश मक्का, तो क्या चीज है, देवों से फिर जाए तो सीना ने नेता बनकर अबू के सीने में। जब उन्होंने इस नारा लगाया और फिर माशाअल्लाह ताला जब जंगे बदर में पहुंचे, जो मक्का शरीफ मदीने शरीफ के बीच में, आप दुआ करें कि आप कभी मदीने शरीफ पहुंचे, मक्के शरीफ पहुंचे, तो बदर के मकाम पे जाके देखें कैसा जंगल था, कैसा माहौल था। जब चारों तरफ लखपत सहरा है, हवाएं धूल उड़ा रही है, लेकिन आका के ये 313 मुजाहिदीन जब वहां पर पहुंचे हैं तो इतना बड़ा लश्कर सामने इनके पास। एक तो होता है लश्कर बड़ा है तो क्या हुआ, माँ कहने भी लड़ने का सामान है, हम लड़ लेंगे, कुछ नहीं, सिर्फ 2 ही घोड़े, एक रिवायत में 1 ही घोड़ा, बताओ 70 ऊंट थे, बाकी 2 घोड़े, 6 जरहे, 8 शमशीरें। इतने सारे लोगों के पास तलवारें सिर्फ 8 ही थी, बाकी खजूर की लकड़ियां दिया होगा, डंडियां दिया होगा। लेकिन मदीने से जब रवाना हुए तो लोगों ने कहा अरे तुम कहाँ जा रहे हो, बड़े बड़े जो है सुरमा उनके सामने फेल हो जाएंगे, वैसे तलवार चलाने वाले हैं, मक्के के लोग हैं, रईस है, उनके पास घोड़े, जो तमाम आलात है, हर्ब है, जंग के सामान है, तुम्हारे पास कुछ है ही नहीं, रह जा रहे हो, किस बलबूते में जा रहे हो? तो नबी के दीवानों ने एक ही बात का जवाब दिया, सीधा सा, सिंपल सा, कहा न तेगो तीर पर तकिया, न खंजर पर, न भाले पर, हमें भरोसा है तो सादी सी काली कमली पर, हमें हमारे नबी पे भरोसा है, नबी जिधर होंगे फतेह उधर होगी। यही हुआ कि ये लोग आए थे, चंद लोग महज से 313 मुजाहिदीन जंग बदर में उतरे, इनके पास कुछ नहीं बज़ाहिर तो, लेकिन माशाअल्लाह तबारक व तआला इनके जो है शान इतनी बुलंदो बाला है कि सुभान अल्लाह, दिखने में ये चंद लोग हैं लेकिन सुभान अल्लाह आए थे ये दुनिया भर की बदलने तकदीर है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह तबारक व तआला। जब ये जंगे बदर में पहुंचे, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्जे में जाकर दुआ की और मौला की बारगाह में क्या मौला, मैंने बड़ी मुश्किलों से एक एक को दावत दे के अमीर हमजा को, उमर को, फला को सबको दावत दे के और अपनी पीठ पे ए लोग जो ऊँट की मदद करते था,
اور مجھے میرے کے کانٹے بچھا دیتے تھے. میں نے اتنا آسان بیڑا بھیجا ہے 313 لوگ اسی آسمان کے نیچے اس دھرتی کے اوپر صرف تیرے نام لینے والے کئی لوگ ہیں. اگر آج میں یہ نہیں کہنا ان کو بچا لے. عرض کیا مولا بس میری یہ آرزو میری تمنا ہے کہ مولا آج یہ لوگ اگر کام آ گئے پھر اس آسمان کے نیچے اس دھرتی کے اوپر تیرا نام لینے والا قیامت تک کوئی نہیں ہوگا. ان کو بڑی مشکلوں سے میں نے تیار کیا ہے. مولا تو کرم فرما رحم فرما. نہ ان کے پاس آلات حرب و ضرب ہے, نہ تلواریں ہیں, نہ گھوڑے ہیں, کچھ نہیں ہے. سامنے اتنا بڑا لشکر ہے. آقا نے ایسی دعا کی زور ہو کر نبی کی دعا پھر نبی کی دعا ہے. زور سے بولو نبی کی دعا کی بات نہ پوچھو. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں اجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائیں محمد. سبحان اللہ. اجابت نے خود جھک کر گلے سے لگایا بڑی ناز سے جب دعائیں محمد. آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب لمبے ٹائم سے رو رہے ہیں سجدہ فرمائے. حضرت ابوبکر صدیق عرض کرتے ہیں آقا میرے آقا آپ کھڑے ہو جائیں, اللہ ہم پر رحم فرمائے گا, آپ کے صدقے میں اللہ ہمیں فتح عطا فرمائے. نبی نے سر اٹھایا تو مسکرا رہے تھے. کہا مبارک ہو ابو بکر جبریل آ گئے ہیں اور جبریل نے ہمیں خبر دی ہے کہ میرے یہ پیارے پیغمبر اگر یہ لوگ تھا کے ساتھ ہے یہ لوگ اگر ثابت قدم رہا اور تمہارے کہنے پر چلتے رہے تو اللہ تعالیٰ آسمان سے فرشتوں کی فوج اتارے گا. فرشتوں کی فوج اتارے گا اور ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ 3000 5000 یعنی 3 2 5 مل کے کمپلیٹ 5000 فرشتے. دیکھتے ہی دیکھتے ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا لیکن دیکھتے ہی دیکھتے جنگ کا پاسا پلٹا اور اللہ تعالیٰ نے نبی کے غلاموں کو فتح عطا فرمایا. 1000 کے لشکر کو انہوں نے تحت دیکھ کر دیا. جنگ ختم ہوئی تو عرض کیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. عرض کیا آقا کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا ہم ہاتھ کا اشارہ کرتے ہیں اور گھوڑے سمیت جو ہے کفار مشرکین کرتے زمین پہ گرتے ہیں. معاملہ کیا تھا؟ آقا نے فرمایا اشارہ تم کرتے تھے تلوار فرشتے چلا. اور پھر یہ ہوا آخرکار کہ ایک آواز آ رہی تھی اب دم ہے زوم, اب دم ہے زوم, اے ہے زوم آگے بڑھو, اے ہے زوم آگے بڑھو. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب دم ہے زوم. وہ جبریل علیہ السلام کی آواز تھی جو فرشتوں کا کمانڈر تھا. 5000 کی فوج لے کے آیا جبریل علیہ السلام فرشتوں کا کمانڈر بن کر اور اس نے کہا گھوڑے کا نام تھا ہیزم. جبریل کہہ رہے تھے ہیزم آگے بڑھو, ہیزم آگے بڑھو. اللہ نے کرم فرمایا نبی کے سچے غلام بنے تو فرشتوں کی آوازیں بھی سن لی. زور سے بولو. یہ 17 رمضان مبارک کا پیارا مہینہ کوئی آج کے دور میں کوئی اپنی فوج کو لڑاتا ہے, چائے بسکٹ کا ناشتہ کراتا ہے, بریڈ مکھن کا ناشتہ کراتا ہے. نبی کے غلاموں نے الحمدللہ جنگ بدر میں اترے ہیں تو روزے رکھے ہوتے ہیں. حالانکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر روزے نہیں ہیں, آج ایسا معاملہ ہے تو جو ہے روزے آپ مؤخر کر لیں, روزے جو ہے کوئی روزے نہ رکھے. لیکن نبی کے غلاموں کی شان ہی سبحان اللہ. لیکن آج کتنے سارے لوگوں کو یہ عالم ہے کہ روزے گھرے بیٹھا بیٹھے چھوڑ دیں. آج تو اگر ہم افطاری میں جاتے ہیں وہاں پر امام صاحب مولوی صاحب نے کہہ دیا کہ آج اعلان ہے افطاری ہو گئی اور سب لوگ یہاں آ جاؤ اور افطاری کر لو. اگر وہاں پھر آپ کو آئس کریم نہیں ملی, فروٹ کریم نہیں ملی اور کھجور نہیں آنی کھائیں افطاری کری دھوڑ اڑ گئی. ایسے لوگ جملے بول دیتے ہیں. یاد رکھو نبی کے غلام فرماتے ہیں ہم دن بھر تلوار چلاتے, شام کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے لیے کیا دیتے؟ ایک کھجور. زور سے بولو. ایسی بھاری بھاری تلواریں بتائیں آقا اٹھا ہی نہیں سکا, اٹھاؤ پہلے آپ پڑ جاتے. لیکن وہ دن بھر چلاتے تھے, شام کو ایک کھجور ملتی تھی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں کبھی کبھی صحابہ کرام کہتے ایک کھجور ملتی اور دوسرے کو آقا کہتے تو اس کے ساتھ ہو جا, یعنی دونوں آدھی آدھی لے لیو. زور سے بولو. ایسے غلام آج ماشاءاللہ محفل سجی ہوئی ہے, شیرنی میں کچھ کمی ہو گئی تو کہتے ہیں صاحب شیرنی میں نہیں ملی, کہیں مولود میں جاواں. ارے وہاں دیکھو دن بھر ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے دن بھر میدانے جو ہے جنگ میں رہتے, شام کو ایک ایک کھجوریں ملتی تھی. اور کتنے صحابہ کرام تو ایسے ہیں ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. آج جیسے دن میں 20 تاریخ تھی تو 20واں روزہ تھا, 20ویں رمضان کو ہمارے آقا مکے پہنچے ہیں الحمدللہ
اور جو ہے فتح مکہ کا دن ہے، زور سے بولیے فتح مکہ ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے اور 53 سال مکے میں رہے، اور 53 سال مکے میں رہے، اور آپ کو جو ہے ہجرت کی رات آپ روانہ ہوئے۔ تو دیکھو ہجرت کی رات روانہ ہوئے، یہی مولا علی سرکار ہے، زور سے بولی مولا علی جا رہے ہیں کہاں؟ جو ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں مکہ چھوڑ کر مدینہ شریف، اور یہ مولا علی وہاں موجود ہے۔ آقا نے فرمایا علی ہمارے بستر پر سو جا، اور چاروں طرف ہمارے گھر کے جو ہے لوگ ننگی تلواریں لے کے کھڑے ہیں، تو لہٰذا ابھی میں جو ہے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، لہٰذا اللہ کا حکم ہو گیا تو میں تو جا رہا ہوں مکہ سے مدینہ شریف ہجرت کر کے، اور تو ہی وہاں آ کے میرے سے مل لینا، اب یہ تو میری چادر اوڑھ کے سو جانا۔ اب آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو صلاح دیا، مختصر یہ کہ جب باہر آئے تو انہوں نے تلواریں یوں ملائی اور سگڑا جو ہے گیٹ پر کھڑے کے نکل کے جائیں گے کیسے؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے دیوانوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ یوں لیا ہاتھ میں مٹی لی اور کچھ دم کیا، اللہ کا کلام پڑا اور یوں پھینکی سروں پہ، اور آپ روانہ ہو کے نکل گئے۔ شیطان آئیو ابلیس کہیں کرو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد عربی کو انتظار کر رہے ہیں، معاذ اللہ وہ ہمارے ملکوں کو برا بھلا کہتے ہیں، ہم ان کا سر قلم کریں گے، اور وہ ہم نے سنا کہ مکہ چھوڑ کر مدینے جائیں گے، ہم جانے نہیں دیں گے۔ ارے کہتا نے ڈائی گونی میں تو تب بھی کیا کبھی گئے وہ تو ذرا کیا ہم تو تلواریں ایسے لے کے کھڑے ہیں، اڑیاں ملی یہ بچا کر گیا کا، ارے کہا تھانے ڈائی گونی میں نور ہے، نور تو بچھا کر جاتا رہے۔ دیکھو ہماری آنکھوں میں نور ہے، کانچ آگے آ جائے نا، کانچ آتا ہے تو اس میں ہوا نہیں جا سکے، کیڑی نہیں جا سکے، نظر تو آر پار جا تو کلو دکھے، نظر تو جاتی کیوں جاتی؟ تو نبی تو نور ہے، تو نور تو جائے گی، سبحان اللہ۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو نکل گئے، تو کیسے گئے؟ ہم مانتے نہیں ہیں، نہیں مانو نا، ہاں کہ ماتھا کے ماتھے دیکھو ریت دور نہ گیا ریت دیکھی تو یہ کیا ہوا؟ اس لیے رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا محبوب وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، اے محبوب جب تم نے مٹی پھینکی تو تم نے نہیں پھینکی بلکہ تمہارے رب نے پھینکی، تم نے پھینکی جب تم نے نہیں پھینکی، کمال ہو گیا۔ محبوب تم نے پھینکی تو تم نے نہیں پھینکی بلکہ اللہ نے پھینکی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو کس درجے مقام عطا فرمایا، سبحان اللہ، کتنی بلندیاں عطا فرمائی ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہزاروں جبریل الجھے ہوئے ہیں گرد منزل میں، نہ جانے کس بلندی پہ ہے کاشانہ محمد۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مولا علی کو صلاح پہ چلے گئے۔ کافی عرصے کے بعد اب کسی نے پوچھا تو کبھی جو ہے مولا علی وہاں سے آرام سے سو گئے تھے، کیونکہ آقا نے فرمایا تھا مدینے میں آ کے مل لینا۔ تو کسی نے بعد میں پوچھا علی اس رات کو گڑتگڑا لوگ بارے تلوار لیا ہوا تھا، نیند آ گئی کہ بہت مستی سے آئی، کہا کیوں گھبرائے نہیں؟ کہا گھبراؤں گا کیسے، مجھے آقا نے فرمایا مدینے آ کے مل لینا، گارنٹی مل گئی کہ مروں گا کبھی دور سے۔ اتنا یقین تھا اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری باتوں پر، لیکن آج ہم لوگ ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ایک مہینے کے روزے رکھنے ہیں، اللہ نے ایک مہینے کے روزے فرض کیے ہیں، چاند دیکھ کے روزے رکھو، چاند دیکھ کے عید کرو۔ یہ بیچ میں جو روزے چھوڑ رہے ہیں نا، ایک روزہ جو چھوڑے گا جان بوجھ کر بغیر عذر شرعی کے، سن لو 9 لاکھ برس تک اس کو جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا۔ کون ہے بہادر ایسا جو 9 لاکھ برس تک ہے؟ تھوڑے سے اگر سر بھی دکھ گیا، ماتھا دکھے گھنے تو لگے گیس ارے گیس بن رہا ہے، روزہ رکھو بھی گیس بنے، کون سا گیس بنے؟ بھارت گیس بنے کہ گیس بنے؟ یہ سب باتیں بنانے کی ہے کہ گیس بن رہا ہے، حال تو گیس ہی بنے، ٹنکی پھوٹے لگے تو سنو خطرناک مسئلہ ہے، گیس بن رہا ہے۔ ارے روزہ رکھنے سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا سو روزہ رکھو اور سو، یعنی تم صحیح ہو جاؤ، سلامت ہو جاؤ، روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ۔ روزہ رکھنے سے بدن پاک ہوتا ہے اور زکات دینے سے مال پاک۔ روزہ رکھ لے نا،
मैं बताऊं आपको, अगर किसी को कैंसर की भी बीमारी है ना, उससे रोजा रखा लो, 1.5 महीने कैंसर खत्म हो जाएगा। लेकिन रोजा कौन जाके वहां से बस रोजा रखने मुर्गा मोटे मजाना देवे, नमाज पढ़े, रोजा है ये रहता। कितने सारे लोग हैं, मैं आपको बताऊं, तंदुरुस्त हट्टे कट्टे मुस्मंदे और दिन भर खाते पीते रहते हैं। अरे खुदा के बंदो, क्या आपको मरना नहीं है? खुदा की बारगाह में जाकर हर एक को जवाब देना पड़ेगा। और ये रमजान का प्यारा महीना है, ये तो आज आया और कल चला जाएगा। याद रखिए, अल्लाह का मेहमान है, ऐसा प्यारा महीना है अल्हम्दुलिल्लाह। इस महीने में कोई माशाअल्लाह तबारक व तआला अगर जो है नफिल नमाज भी पढ़ता है तो फर्जों के बराबर, और कोई फर्ज नमाज अदा करता है तो 70 फर्जों के बराबर, 70 फर्जों के बराबर। लेकिन आज ऐसे महीने में भी लोग नमाज नहीं पढ़ते। जैसे ही किसी ने रोजा रख भी लिया तो माशाअल्लाह तबारक व तआला, रोजा रखा बहुत अच्छी बात है, लेकिन नमाज नहीं पढ़ते, नहीं, बल्कि नमाज भी पाबंदी से पढ़ो। सुभान अल्लाह। अच्छा, एक महीना अगर आप काम कर लोगे तो क्या फर्क पड़ेगा? मैं बताऊं आपा, घना सार लोग अरे मोहन साहब ने तो कमावा, कोई के घर चलावा तो घर देंगे पेड़ा लगो कि घर चलावा, घर तो सगड़ी चलाओ देंगे, खास नहीं कि चलोगे। कभी भी ऐसा मत सोचो हम घर चला रहे या हम कमा रहे। अल्लाह का शुक्र है, बहुत सारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह घरों में कुछ नहीं है उनके, फिर भी वो लोग माशाअल्लाह रोजा रखते, उनको यकीन है। एक बात बताओ, 11 महीने अपन कमा के की खाना नहीं करिए, 1 महीने तक नहीं कर ले, सीधी बात। इसलिए 11 महीना होते होते अपने जो है काम को, कारोबार को समेट लो। आप ठेकेदार हैं तो ठेके फटाफट कंप्लीट करो कि बस ये रमजान से पहले पहले, और कोई आपने काम ले रखा है उस काम को कंप्लीट करो। 1 महीना काम कुछ कम कर लो, इबादत ज्यादा कर लो। और एक बात बताऊं, आका ने जो फरमा दिया कि इस महीने में अल्लाह ताला अपने जो है बंदों का रिस्क बढ़ा देता है। और देख लो आप, 1 महीने में अल्लाह ताला ऐसी रिस्क जो है कि नेमतें अता फरमा देता है। 1 साल में जो नहीं खा पाते वो अल्लाह ताला इस महीने में अता करते हैं। ठीक है, शादी ब्याह कोई हो गया मामला तो आपने सबने घर वालों ने जोड़े सिला दिए होंगे, वरना फोड़े ही पड़ते हैं। लेकिन रमजान के महीने में अल्लाह ताला ऐसा रिस्क उतारता है, सबके जोड़े बन जाते हैं। और माशाअल्लाह तबारक व तआला, बहुत अच्छी बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप नया मकान बनाया, जो है माशाअल्लाह आपने मकान नहीं तो अल्हम्दुलिल्लाह जोड़ा बनाया, तो अल्लाह वो जोड़ा तो है ही, लेकिन असल जोड़े का हकदार वो है जिसके रब की बारगाह में रोजे मकबूल हो गए। लेकिन आज हम और आप देखते हैं कितने सारे लोग सिर्फ जोड़े बनाने में ही लगते हैं। याद रखिए, इस प्यारे महीने में इबादत करो, अल्लाह की बारगाह में सजदे करो, नमाजें पढ़ो। और ये ऐसा प्यारा महीना है माशाअल्लाह, जैसे कल जुमेरात है, अब जुमेरात को और जुम्मे की रात ऐसी है, जुम्मे की रात जुमेरात की शाम को लेकर और जुम्मे की शाम तक ये ऐसी घड़ियां होती है जिसमें अल्लाह ताला लाखों लोगों को जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल करता। और रमजान के तो हर घड़ी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी प्यारी घड़ी है, लेकिन इस महीने में भी लोग गफलत में रह जाते हैं। आका फरमाते हैं, इस महीने में जिसने इबादतें नहीं की, रोजे नहीं रखे या रखे लेकिन तब्दीली नहीं आई, जैसे बहुत सारे लोग एतकाफ में बैठे, आजकल नौजवान भी माशाल्लाह एतकाफ में बैठते हैं, लेकिन एतकाफ में बैठने के बाद आपने कुछ बदलाव आना चाहिए। आपने रमजान शरीफ पाया तो बदलाव आना चाहिए। जैसे बदलाव का मतलब होता है कि पहले 2 टाइम की नमाज पढ़ता था, अब इसने 3 टाइम की शुरू कर दी। दोस्त बोलो, पहले 2, 3, 4 टाइम की नमाज पढ़ता, अब ये 5 वक्त की नमाजें अदा करने लग गया। पहले दाढ़ी नहीं थी, रमजान के मुबारक महीने में इसने दाढ़ी रखी, अब हमेशा के लिए नियत कर दी। पहले इस्लामी लिबास नहीं पहनता था, अब ये इस्लामी लिबास पहन रहा है, तो माशाअल्लाह तब्दीली आ गई। आका फरमाते हैं, अगर किसी में तब्दीली नहीं आई तो दुआ करो अल्लाह ताला उसे दोबारा रमजान अता करे, क्योंकि ये वाला इसका कबूल नहीं हो रहा। लेकिन आज हमारे अंदर तब्दीली लानी जरूरी है। अगर कोई दाढ़ी नहीं रखता पहले, अब दाढ़ी रखनी शुरू कर दी तो माशाअल्लाह इसमें तब्दीली आ गई। पहले ये 1-2 टाइम की नमाज पढ़ता, अब 5 वक्त नमाज पढ़ रहा है। लेकिन आज के दौर में तो कितने सारे लोग ऐसे हैं जो दाढ़ी भी रख लेता है ना बेचारा कोई, तो उसको कहते हैं अरे भूलो पड़ गया। कोई अमामा शरीफ बांध लिया और किसी ने टोपी पहन ली, इस्लामी लिबास पहन लिया, अरे तुम मुल्ला बन गया।
अगर शेविंग का पैसा कौन है? हाँ तू दे दे, बताइए आप। ऐसी ऐसी बातें। और कोई इस्लामी बहन बेचारी पहले बुर्का नहीं पहनती थी, अब किसी इज्तिमा में जाने से या उलमाए किराम के बताने से कोई दीनी माहौल में आ गई, बुर्का पहनने लग गई, पर्दा करने लगी, तो दूसरी लुगाई मेरी टॉर्चर करे, हुई है बस नेक बनी है, ये हुई है, तौबा करो खुदा की बंदियों। कोई माशाल्लाह पर्दे में रहकर कनीज़े फातिमा मम्मी तो उसको तोड़ रही हो, बताइए तुम्हें जो उनको माड़ा पहनाना चाहिए कि तू दुआ कर, अल्लाह मेरी भी दुआ कबूल कर, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह कोई इस्लामी भाई अगर दाढ़ी रख ले तो आप खुश होकर उसके लिए दुआ करो, अल्लाह तो साबित कदम रखे, दूर से साबित कदम रहे। और माशाल्लाह इमामा शरीफ मानना तो और अच्छी बात है कि ताज वाले देख कर तेरा इमामा नूर का सर झुकाते इलाही बोल बाला सुभान। अरे एक ही किसी की दाढ़ी पर, किसी की टोपी पर, अम्मा में पर तो रोकने वाले और बोलने वाले तुझा नहीं है, क्यों इसको टेंशन लो है, तुझे ही नहीं है। आज हम चलते हैं बसों में, ट्रेनों में, सफर करते हैं फ्लाइटों में, तो लोग किस अंदाज से देखते हैं और कैसे देखते हैं, याद रखिए लेकिन अल्लाह की इज्जत अता फरमाए। और हकीकत में बेदम बात ऐसा प्यारा शेर का सुनो, आपको जोर से बोलिए माशाल्लाह। आप माशाल्लाह चाय पीजिए, पानी पीजिए, लेकिन मना नहीं करता, लेकिन ध्यान भी रखिए। और देखो बेगम मारती ने कहा पीने को तो पी लूंगा पर अजीवीर का साथी हो, अजीवीर का साथी हो, बागता का मैं खाना देते हैं। तो देखो कल मैदान महशर में जब आका हमारी शफाअत करेगी, सुभान अल्लाह, वो बेदम बात कहते हैं आका जब अल्लाह मेरा हिसाब किताब करे, मेरा हिसाब ले, तो आप मेरे पास में बड़ा नेड़ा खड़ा रही क्यों क्या आका मेरा रब मुझसे क्या पूछ ले और मैं क्या जवाब दे दूं, इसलिए मैं अगर गलत सलत बोलूं तो खेल संभाल लीजिए जोर से। क्या जान खुदा क्या खुदा हकीकत के अंदर, हकीकत में अगर मैदान महशर में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे ना तो ही बेड़ा पार हो, वरना वहाँ अच्छे अच्छे टूकेंगे, अच्छे अच्छे पकड़े जाएंगे। दुनिया में तापर नाम है और दुनिया में तापर खूब वाह वाह हो रही है, लेकिन रब हमारी नीयतों को जानता है कि आप टाइम करा हज करा तो देखो वीडियो शूटिंग वाले ने पहले बोलो और भी ने बोलो, फोटो वाले ने बोलो,
اور माड़ा पहरे तो कोई काम करे तो आ ध्यान को नहीं अरे आपा तो गुनहगार हाँ उमरा भी करने जावे तो कितने लोग फितूर करे रोता बजाओ घसीटता खुदा की बारगाह में जा रहे हो गुनहगार है पापी इंसान है, लेकिन हम लोग दिखावा ज्यादा करते हैं। और कोई करा कि नहीं ज़कात देवा और हॉस्पिटल के अंदर जा पड़ा रहना 2-3 अगर केड़ा भी देवे ना नहीं बताऊँ शरीरा फोटो वाला सीन जहाँ भी पकड़ केड़ो अरे यहाँ का तो केड़ा जो बीमार खाते थे और हॉस्पिटल छुट्टी मिलनी दो बताइए आप हालात ऐसे ये नेतागिरी चमचागिरी ये ऐसे चल रही है, खाली दिखावा है, फोटो आ जाना चाहिए हमारा अखबार है। अरे खुदा की बारगाह में मकबूलियत हासिल करो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा काम करने पर ऐसा बदला देगा। रब ने फरमाया इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, बेशक अल्लाह नेकों का नेक ज़ायद। किसी गरीब को किसी बेवा को उसका जो है ताउन करने और उसको सपोर्ट करने जा रहे हैं तो 10-5-4 जना भेड़ा और दिले अखबार ने मुल्ला पर बाप जी 2 कड़ी में देवे ने पैसा 10 किलो गेहूं भी देवे तो बिल्कुल फोटो ऐसा मतलब हमारा हाल ऐसा होगा क्योंकि आज हम जितना भी काम कर रहे हैं इसमें दिखावा कर रहे हैं। हालांकि पहले ऐसा था अल्हम्दुलिल्लाह, कभी कभी माल की जरूरत पड़ती थी मस्जिद नबी में आपका ऐलान कर कोई जो आज इस्लाम के लिए माल का जो है माल दे दे तो हजरत उस्मान गनी खड़े होते ऐसे ऐलान होता था। कैसे उस्मान गनी क्या फरमाते मेरी तरफ से 100 ऊंट है, जोर से कोई ऐसा ऐलान करने वाला है मेरी तरफ से 100 ऊंट। वो इसलिए कहते थे ताकि इसको देखकर दूसरे को भी देखने का हौसला बढ़ जाए। ऐसे होता था, माल जमा होता था। और माशाल्लाह तबारक व तआला आज के दौर में तो अगर मौलाना साहब के जैसा मस्जिद के अंदर जो है थोड़ा काम है, मदरसे की फीस भी बराबर नहीं हो रही है, तनख्वाह भी नहीं दे पा रहे, आप जरूर दो स्कूल की फीस तो बराबर। अभी एक साल परीक्षा होने से पहले मास्टर ने टाइट कर देवे जमा करो तो इम्तिहान में 2 महीना बताइए आप तो अन्नो बन्नो कर गुरा भेड़ा कर इम्तिहान दिला दिया है। अब आप हजरात देखिए स्कूल ट्यूशन टीचर को पैसा देने के लिए महीने के महीने 2000 रुपया 3000 रुपया उसने इसके भेजे में बिठा दिया। अरे सारो बेटो कमजोर है, अंग्रेजी नावे को नहीं, इंग्लिश पढ़ने में जो कमजोर है और 1 घंटा मेरे पास भेजो 5 से 6 बजे तक, तो लिहाजा इसको भेजो, तो लिहाजा उसके भेजे में बिठा दूंगा, अंग्रेजी बोलना सीख जाएगा। 2000 रुपये महीने के महीने देवे कर दे नाक में सर। एक दिन मौलवी साहब के दिए सारा बेटे ने यतम कुरान थोड़ी जे रवा याद को नहीं अरबी थोड़ी तो याद हो तो 200 टाबर 1 घंटो है तो 1 घंटे में किया। अगर है ना इलम घोड़ बरार गिला को दबा दब पिलावे ना कोई 200 टाबर स्कूल के अंदर 6 टीचर या 10 टीचर पढ़ाते हैं और अल्लाह का शुक्र है आलिम 1 घंटे में 2 से बोली फिर भी अड़ो दौड़ो तो मुल्ला जी बड़ो। अरे मौलाना हमारा टेबल 4 साल लगे पढ़े कौन, हमारा टाबर पढ़े कौन, कैसे पढ़ेगा? एक बच्चा जिसको 5-5 मिनट भी देवे तो बताओ 1 घंटा किचन टाबरों में हो जाएगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है फिर भी पढ़ाते हैं। लेकिन उसके बाद मौलाना साहब ने कहा तेरा बच्चा थोड़ा कमजोर है, थोड़ी जेरवा याद कर 1 घंटे एक्स्ट्रा टाइम में भेजो, तो लिहाजा ट्यूशन पढ़ा देता हूँ। तो क्या बोलो अल्लाह ताला करम कर दे तो तेरा बेटा कुरान शरीफ पढ़ ले, कल मैदान मेशर में अल्लाह ताला तुझे मोतियों का ताज पहनाएगा, सूरज की तरह चमकेगा। जो अपने बेटों को कुरान पढ़ाता है, बच्चियों को कुरान पढ़ाता है, अल्लाह ताला उसके माँ बाप को ताज पहनाएगा। ऐसा होता है ना स्कूलों के अंदर रिजल्ट देने के लिए कहते तुम्हारे पेरेंट्स को बुलाना, तुम्हारे माता पिता भाई किसी को भी बड़े रिजल्ट देवे जना, बच्चा ने तो इनाम देवे ही है, फिर माँ बाप ने भी कोई ज्ञान मोयोग देवे, ये तुम्हारे मूवमेंट देवे, ओ इनाम बहुत अच्छी बात है।
دینا بھی چاہیے تاکہ اس کے ماں باپ بھی خوش ہو، لیکن دنیا والے اپنے حساب سے دیتے ہیں، لیکن رب اپنی رحمتوں کے حساب سے میدان محشر میں تاج پہنائے گا بچوں کے، بچیوں کے جنہوں نے قرآن پڑھا ان کے ماں باپ کو تاج پہنائے۔ تب جو ہے اب مولانا صاحب نے کہا 2000 روپیہ لا کے تارے مہینے کے مہینے، 1 مہینے تک 2 مہینے 3 مہینے میں تیرا بیٹا یہ تم قرآن یاد کر لے گا۔ ہم اعلان کرتے تھے ارے مولانا صاحب تم نے تو بہت ظلم کر دیا، پورے محلے میں آنکھوں کرے، ارے 2000 مانگ لیا، 2000 گھومنے میں اعلان کرا، مولانا نے کاٹو، مولانا کاٹو 2000 مانگ لیا، ایسے چلاتا جیسے اس کی کتنی مانگ لی۔ اب بتاؤ 2000 کی کیا حقیقت ہے؟ عربی پڑھاتے پڑھتے چربی نکل جاتی ہے۔ آج کتنے ظلم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے بیٹوں کو انگریزی تو آ رہی ہے، کمپیوٹر چلانا آ رہا ہے، بائک چلانا آ رہا ہے، فلائٹیں جو اڑانی آ رہی ہے، لیکن قل واللہ شریف کو نہ الحمد شریف نہیں آ رہا۔ کوئی انتقال ہونے سے پہلے لوگ کہیں گے ارے ماں صاحب ہمارے بیٹا نے میں مجھے پہلی 50 لاکھ کی پراپرٹی چھوڑ کے جاؤں گا تاکہ میرا بیٹا کسی کا محتاج ہو۔ میں نے کہا شیخ صاحب بہت ہی تھاری سوچ بڑھیا ہے، محتاج تو میں ہی بولوں گا کہ محتاج ہونا چاہیے، ایسا سکشم کر کے جاؤ کہ تمہاری اولاد ماشاءاللہ کامیاب ہو جائے۔ لیکن میں نے گھنے ہی لوگوں کو دیکھا ہے، ایسا دیکھا ہے کہ انتقال ہونے کے بعد کا انتقال ہو، باپ کا انتقال ہوتے ہی 50 لاکھ کی پراپرٹی تو ہے اس کے پاس، لیکن اس کو غسل دینا نہیں آتا تو محتاج ہو جائے، کفن پہنانا نہیں آئے تو محتاج ہو جا، درود پڑھنی نہیں آئے تو محتاج ہو جا، فاتحہ پڑھنی نہیں آئے تو محتاج ہو جا۔ یوں موٹو محتاج کون ہوئے؟ آپ خود ہی سوچ لو نا، جیسے آج کسی کا انتقال ہو گیا، کل ہی دیکھ لو آپ اس کو جو ہے غسل دینا نہیں آوے، فاتحہ پڑھنی نہیں آوے، درود نہیں لگانی آوے، کفن پہنانا نہیں آوے، اس کو کچھ بھی نہیں آوے، خالی روے ہی روے سائڈ میں اوپر۔ ارے یہ تو کہتا تھا کہ میں اپنے بیٹے کو سب کر کے جاؤں گا تاکہ کسی کا محتاج نہ ہو، یہ دیکھ لو محتاج ہو باپ بڑھو بیٹو، کچھ بھی نہیں آتا اس کو۔ میں بتاؤں نماز جنازہ کی دعا تک یاد نہیں، پھر آپ نے اس کو برسوں تک فلانی اسکول میں پڑھایا، فلانی کالج میں پڑھایا، فلانے مدرسے میں پڑھایا، یاد رکھیے کچھ نہیں، مرنے سے پہلے میں کہتا ہوں اس کو آپ 50 لاکھ کی پراپرٹی دے دو، 1 لاکھ کی تعلیم دے دو، دور سے بول 1 لاکھ کی تعلیم 50 لاکھ پر بھاری پڑے گی، کیوں؟ الحمدللہ مرنے کے بعد قبر میں جب ہم پہنچیں گے کوئی کام نہیں آتا۔ آقا فرماتے ہیں کل غریق، میت کے لیے فرمایا کل غریق، مرنے والا ڈوبنے والے کی طرح، ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا بھی کافی ہوتا ہے۔ کوئی ڈوب رہا ہو نا، تنکے لو آگے کرو وہ بھی نہیں پکڑ جھانکڑا مار، کیونکہ وہ ڈوب رہا ہے۔ مرنے والا کیا کرے گا؟ اس کو تو صرف ثواب چاہیے، کیسے بولو اس کو ثواب چاہیے۔ اب کوئی قل واللہ شریف پڑھ کے انسان ثواب کرتا ہے تو اس کو ثواب ملے گا۔ کوئی اللہ والا گزر رہا تھا تو لہٰذا قبرستان کے پاس میں تھے، اس نے قل واللہ شریف پڑھ گیا اور پڑھ کے جو ہے قبرستان والوں کو اس سال ثواب کر کے چلا گیا۔ 1 سال ہو گیا، یوں لوگ یوں جیسے دیگ لوٹا نا یوں ہو رہا ہے، تو کسی نے پوچھا کھائی کرے کوئی قیامت آ گئی ہے؟ نہیں 1 سال پہلے کوئی سورہ اخلاص پڑھ کے عیسیٰ نے ثواب کر دیا تو یہ مردہ ثواب تقسیم کر۔ آپ بتاؤ کتنا بڑا ثواب ہے، لیکن آج ہم اس سے محروم ہیں، نہ اپنی اولاد کو اس طرح سکھاتے ہیں۔ کتنے نوجوان تو ایسے ہیں معاف کریں کہ رات کو آدھی رات تک گھر بھی نہیں آتے، کبھی قلعے کی ڈال میں، ٹیکشا میں، نایا میں، بھٹا پر کہیں موبائل چلا وہ ناک کو کیڑو ہی مر گئی نالی بات پڑے کہ میں کٹ بیٹا۔ اور پہلے تو کہتے نہیں ہے، جو نوجوان بیٹا نوجوان ہو گیا 1 دن بعد کیے ہو گے تو بے بایا کر کٹ جاؤ گے، امی کے نہیں سور موٹر کو کہنا نہیں دینے تو کتنا نہیں پڑتا نہیں کر جاؤ پٹک رہی گنانی میں پجڑوں تو بات نکل جائے اور جہنم میں پجڑوں بات نکل اٹھے تو مر بھی جائیں گے تو اللہ کا شکر ہے شہید ہو جائے جی پیا، لیکن یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مومن بنایا۔ اللہ کے نبی کا کیا حکم ہے؟
جلدی سو جاؤ جلدی اٹھ جاؤ. روز سے بولیے عشاء پڑھ کے بنا کام سے جاگو. انے بنے پھرتا پھرے. کتنے ہی نوجوان ایسا ہے, میں رات کو تقریر کر کے ابھی کبھی جوت پہ جاتا ہوں, روڈ پر پھر وہ کرتے واہ نہیں روڈ ماتا ہے ابھی رام دیو ہوٹل سگڑے ٹوٹیاں رات رات 12 مہینہ کھا روٹیاں کھاؤ. باہر نہ لگتا نہیں تو کیا 12 مہینہ روزہ رکھتے نہیں کہ نہیں چرن آ ارے بٹ پھر روڈ پر ہائی وے پر واسودیو ادھر ادھر رات کو 12 1 2 بجے 3 بجے. کبھی کبھی آپ بتاؤ اب ایک بیٹا کبھی 12 بجے آوے کبھی 1 بجے آوے کبھی 2 بجے آوے 3 بجے آیا. ایک دن بالکل ہی نہیں آیا, سیدھا اخبار میں آیا. وہ تو اخبار میں نام سے کیڑو اور مولانا صاحب سولو کو کارا منڈا بنا دیا. جاؤ یار بس کچھ ہی مت کالا منڈا بنا دیا. مولانا لوگ گلا پھاڑ پھاڑ کے ہوئے نہیں ارے سر بیگا بولو رے ٹاپرا نے گھرے سوانا نے روتا دھیرے ناکر بچے جنا کے مولوی نے کہیں بجے مارا ٹاپر کٹی جاتا مارا ٹاپر کٹے جائے پکڑو گیو پکڑو. یاد رکھیے بڑی بھونڈی بات. سر جودھ پور میں سے ایک کانڈ ایسا ہو گیا بتائیے آپ حضرات بڑے حالات خراب ہے. اس لیے کیوں روتا پھرو اپنے تو آرام سے ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ مغرب کی نماز کے وقت گھر آ جاؤ دور سے. بلکہ عورتوں سے بھی میں کہوں گا اپنی عورتوں کو کوشش کرنی چاہیے اپنے بچوں کو کہہ کے سویا کرو کہہ کے رکھا کرو کہ شام کو پاپا گھر پہ آوے نا اس کو بولا کرو کہ پاپا جی چیز کا حساب تھوڑی لایا کرو لیکن وقت پر گھر آیا کرو. اور عورتوں کو بھی جو ہے یہ آفر نکالنا چاہیے اپنے شوہروں کے لیے. پہلے دھندا اچھا تھا کمائی اچھی تھی تو ماشاء اللہ تعالیٰ آپ میرے 20,000 کا بھی جوڑا کراتے 5,000 کا جوڑا کراتے. اب دھندا نہیں کمائی نہیں ہے تو آپ کو دن ماتا بڑی مت کیا کرو. آپ تو کمائی کم کر لیا کرو میں 1000 کا جوڑا پہن لوں گی لیکن ٹائم پر گیا جاؤ. یہ آفر نکال دینا مغرب کے ٹائم جھگڑا گھر آ جائے. ہاں لیکن کیوں نہیں ہے گھنا سال سے دستا کر ہی کرنا 12 1 2 بجے کے دام سے کر کے جوڑو بولنے گھنا سال کو ملک چھوڑ دیجیے 12 سعودی دبئی 70. ہاں میں بتاؤں آپ کو حالات بڑے نازک ہے. ان کی ڈیمانڈ ہے نا بڑا ہے. یہ ڈیمانڈ ان کی چاہیے خطرناک رکھے نہیں رکھے آسان رکھے. کوئی آپ کے لیے جوڑا نہیں کرا رہا ہے آپ کو پیسہ نہیں دے رہا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کا شوہر آپ سے محبت نہیں کرتا. محبت تو شاہجہاں سے زیادہ کرتا ہے. اگر حقیقت میں پوتی جو کرنے والا تاج محل وہی بنا دے کیا کریں ہم سیدھی بات ہے اس کے لیے پیمنٹ چاہیے. ہاں اس نے جو ہے وائٹ بنا دیا بلیک بنا دے گا تاج محل. لیکن یاد رکھو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شوہر آپ کا جو ہے آپ سے محبت نہیں کرتا. نہیں عورتوں کو چاہیے ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ حالات کو بدلیں اور ماحول بنائیں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ شام کو مغرب کے وقت ماشاء اللہ اپنے گھر آئیے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیے. ہوٹلوں میں کھانا وانا کھانا چھوڑیے. کتنے سارے لوگ تو یہاں کا چٹورا ہوا ہے. کسی دوست کو ایک دن میں دبوچ لے شام رسوئی دلا بڑا کرشنا ہوٹل کٹے کٹے اسکول ایسے چٹورے ہو گئے ایسے چٹورے ہو گئے. یعنی گھر کو کھانا تو کوئی بولنا نہیں چوبی نہیں لگے. وہاں جائیں گے 1000-2000 روپے خرچ کر دیں گے. آج جان پولیسی تو گئی آپ صاحب کو روپے ایک جو ہے وہ لے لیتا ہوں 1 کلو اور اپنی بیگم سے کہ آج کو اسٹو بنا جو آپ کو بنانا یہ بنا دے گی. اسٹو بنانا ہے قورمہ بنانا سرا بنانا بنا اس کا نام رکھنا اور کیا. اور جب کھانا تیار ہو جائے لال کلر کے دسترخوان پہ بیٹھ کر سب ہوگی بچے ماں باپ سب کھانا کھاؤ اور پھر کھانے کی تعریف کرو. ماشاء اللہ تکلیم یدے اللہ نے کیا جو ہے نعمت عطا فرمائی. جس نے کھانا بنایا اللہ اس کے ہاتھوں کو سنا اللہ اس کی جو ہے زندگی میں برکت عطا فرمائے. کبھی بیگم کے کھانے کی تعریف کری نہیں بولتا ہمارے تو برا ہی کرنے کی فرصت کر گئی. مرچا گھنی ہے سنکر پکا نہیں بننا ہے کبھی تھالی پھینک دے یہ پھینک دے وہ پھینک دے جانا دیکھا اور مرچا گھننا کم ہے. ان عورتوں کے داؤ بڑے پیچیدہ ہے. یہ تو قرآن نے بیان کیا ہے. حقیقت میں اگر تم چاہتے ہو کہ ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی جو ہے گھر کے اندر الحمدللہ ایسی زندگی گزارنا جاؤ چاہو سکون والی تمہیں کچھ نہیں کرنا نبی کی سنتوں کا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ پانی پیتی آقا صلی اللہ علیہ وسلم دھیان رکھتے کہ پیالے کے
किस जगह पे आपने लब लगाया, नबी उसी जगह लब लगा के पानी पीते और अपने उम्मतियों को पैगाम देते कि इस तरह अपनी बीवी से मोहब्बत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ऐसे मोहब्बत करो, सुभान अल्लाह। तो आज घरों के अंदर सुकून हो जाएगा, आपको ज्यादा कमाने की टेंशन नहीं है, बस घर के अंदर सिस्टम को फॉलो करने का तरीका सीखिए, किसी के तरीके पे मत चलो, बस नबी के तरीके पे चलो, इंशाअल्लाह तबारक व तआला कम पैसे में भी काम चल जाएगा। आज लोग कहीं सोचे घना रुपयों सही काम होगा, घना रुपयों कहीं घड़े मोटा मोटा बादशाह, मोटा हामान, शद्दाद, हामान, कारून, फिरौन, घड़े रुपयों कामयाब तो नहीं है, कामयाब नहीं हुए। कामयाब कौन होता है? कुरान ने बयान किया, क़द अफ़लहा मन तज़क्का, तहकीक के कामयाब वो हुआ जिसने पाकी हासिल की, पाकी हासिल की। आज मौला अली सरकार का हम नाम ले रहे हैं, उनका जश्न मना रहे हैं। ये कौन है मौला अली? बहुत ही कम पैसे पर, बहुत ही कम खर्च पर अपनी जिंदगी गुजार, मामूली वहाँ सामने बैठे हैं, कोई मांगने वाला आया तो ये क्या है, किसी दरख्त के नीचे बैठे रोटी यूं भिगा भिगा के कुछ खा रहे थे, सूखी रोटी पानी में भिगा के। कोई अल्लाह वाला आया, मांगने वाला कोई फकीर आया तो कहा खाना चाहिए मुझे, तो लिहाजा आपने फरमाया सामने वाले घर में चले जाओ। तो सामने वाले घर में, क्योंकि बाबा बैठा था, बाबा है, तो कहा सामने वाले घर में चले गए, इसमें इमाम हसन रहते हैं, दोस्त बोलो, वहाँ गए तो उन्होंने खाना मांगा, गरम गरम रोटियां मिल गई। फिर का खाना खाने के बाद का 2 रोटियां और दे दी, तो कहीं करो, तो बाबा बैठा है, फिर मैंने सूखी रोटियां में पानी में भिगा भिगा खा नहीं दी उसको। अरे कहा उनको नहीं पहचाना आपने, ये घर उन्हीं का घर है, वो मौला अली है, जिसके लिए रोटी मांग रहे हो वो खुद ऐसे हैं माशाल्लाह, खुद तो भिगा भिगा के सूखे रोटियां का टुकड़ा पानी में भिगो खावे और आने वाले फकीर को गरम गरम तब कहते हैं कि मोहम्मद के घराने वाले ऐसे होते हैं, सुभान अल्लाह। लेकिन आज हमारा रिवाज उल्टा हो गया, कोई अल्लाह के वास्ते मांगने आया तो भी ने ठंड बाहर गेट पे आके कहता है कोई जो अल्लाह के नाम पर किसी भूखे को खाना खिला दे, तो लोग के बस छबड़ी रात यहाँ की सुखोड़ी रोटियां के बकरी खाते दांत टूट अल्लाह के नाम से देने के लिए रात वाली रोटियां 2, 4, 5 दिन पहले सुबह नहीं, बस छत पर लाल 4 घंटे अल्लाह खा ले बाबा तो खा ले, लेकिन अल्लाह को राजी करने का ये तरीका। और अपने को भूख लगेगी, लाओ बैंगन, लाओ थाली, लाओ आटा, ये लाओ, और चौपड़ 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 चौपड़, अपना मामला है ना। और अल्लाह के नाम को लेवे ऐसा। हजरत उस्मान गनी को देख लीजिए, हजरत उस्मान गनी के पास आका ने भेज दिया किसी को कि जाओ वहां से जो है पेमेंट लेके आओ। वहां गए तो हजरत उस्मान गनी तो सीधे साधे थे। आप इतना मालदार सुन रहे हो ना, उस्मान गनी का खजाना इतना लंबा चौड़ा, आप सोच रहे हो बहुत बड़ा महल था, नहीं। उस्मान गनी के पास माल मांगने गए ना, दरवाजा बजाया, दरवाजा बजाते ही बाहर आ जाते थे, क्योंकि लंबा चौड़ा महल तो था नहीं। लेकिन वो घर में गए तो अपनी बेगम को डांट रहे थे, थोड़ा नमक कम नाखनो चाहिए, तो जो है कम नमक पे एक सफा कर लेते। तो लिहाजा उन्होंने कहा नमक के लिए बेगम को डांट रहे, मैंने कहीं देख दूसरे दिन आए तो फिर देखा कि चिराग में रोशनी ज्यादा थी, कि चिराग की लोग कम रखते तो तेल कम जलता, तो लिहाजा तुम्हें ज्यादा तेल जलाने की क्या जरूरत है, फेर की कि ये तो तेल के लिए डांट रहे बेगम, तो मरने कहीं दे। तो आका ने बोला जार मांग तो करी। तो आखिरकार गए, दरवाजा बजाया, कोई लंबा चौड़ा महल नहीं था कि स्लिप लिखनी पड़ेगी, आई वांट टू मीट यू, आपसे मिलना चाहता हूँ, फिर अंदर से कोई आएगा, फिर जो है ऐसा होगा, नहीं। दरवाजा बजाया, सरकार उस्मान गनी खुद ही, वो तो मुझे आका ने भेजा है, मामला क्या है, अपना मामला बताया था, अंदर ले गए और जितना चाहे माल ले जा, नबी का फरमान। हमारी मजाक मत करो, गरीब आदमी हो, मैंने तो थोड़ा भी चाहिए। कहा मैं 2 दिन जो था क्या हूँ, अपनी बेगम को कह रहे थे लून हो क्यों ना क्यों, नमक थोड़ा ही नाक लेती। कहा वो हमारा पर्सनल मैटर है, तुझे क्या लेना है, मेरा हमारा पर्सनल। तो लिहाजा कहा चराग में बत्ती ज्यादा जो है निकाल दी, जिसमें तेल जल रहा था। तो देखो हम अपने लिए खर्चा करते तो हिसाब से करते, तो कि कम खर्च करेंगे तो हिसाब कम देना पड़ेगा, जोर से बोलो। लेकिन हम जब अल्लाह के नाम पे जाते हैं तो गिनते नहीं है, बेहिसाब देते हैं, जोर से बोलो।
یہی شان ہے سبحان اللہ. تبھی تو عثمان غنی الحمدللہ آج مشہور ہے پوری دنیا میں کہ الحمدللہ نبی کے غلاموں کی شان یہ ہے وہ دیتے ہیں. تو اس طرح تو اللہ نے بھی وعدہ فرمایا واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے. کبھی بھی مسجد آپ تو مسجد مہینے 10 روپیہ بھی دے بھی دھوپ لگا 2-3 بار بھی چیک کر 2 نہیں دھکا لگے. کورونا میں لوگ دھوپ لگا ہوتا ہے تو صحیح آپ حضرات کہ تو چلو. اور یا پھر کیا ہوتا ہے ایک ہفتے میں جی کو نوٹ کبھی نہیں ڈالے نا وہ جیب میں پڑی رہے ایک مسجد کی جوڑی سامنے سے نکلے گی پھٹ وہ سیدھ جوڑی میں چلے. اللہ ہماری نیتوں کو دیکھتا ہے. آقا فرماتے ہیں الاعمال بالنیات, کاموں کا دار و مدار نیت ہے, نیت پر ہے. زکات وصول کرنے کے لیے حضرت آئے نا صحابہ کرام تو جو ہے اونٹ والے کے پاس گئے اور بکری والے کے پاس گئے اور دوسروں کے جو ہے زکات لینے کے لیے آئے تو لہٰذا بکری والوں کو سالبہ کہیں کیوں یہ تو صدقہ ہے فدیہ ہے ٹیکس ہے اس طرح بہانے بڑھاؤں لگے. جیسے آپ کہہ رہا سندھ کرنا آیا نہیں عمران صاحب پاچا کٹا کراؤ پاچا کلر باہر کراؤ پاچا چل رہی پہلے اسکول ملا کے ان کو تو ٹال نہ پاچا ہوئے تو فون ہی بند گھرے رہے تو ٹاپر کے بند کیا اور یہی کو نہیں ملتے ہی نہیں پاچا ہوئے ذرا. اور یاد رکھو اس طرح ٹال مٹول کرتے ہیں یاد رکھو. لیکن بعض لوگ تو انتظار کرتے ہیں ارے امام صاحب اتنے دن ہو گئے آپ آئے نہیں زور سے بولیے. آقا نے بھی بھیجا نا زکات وصول کرنے کے لیے تو بکریاں لانے کے جو سال باقائی کے وہ بالکل غریب ہو نبی نے دعا کری تھی اتنی بکریاں ہوگی کہ مدینے کے باہر کھیتا میں اتنی بکریاں ہوگی. لیکن جو زکات کا مسئلہ آیا نا وہ یہ حساب کے جو کہا تو بہت زیادہ ہو رہے تو وہ زکات دینے سے انکار کر دیا. لیکن وہ اونٹوں والا کے پاس گئے تو کہا زکات کا آرڈر آیا تو اونٹ الگ الگ جو لال سرخ کلر کے بڑھیا ٹال الگ ہی رکھ دیا لے جاؤ. نہیں آقا نے فرمایا درمیانہ دے دو نہ زیادہ کمزور نہ زیادہ بھاری درمیانی جو ہے میڈیم سائز مڈل کلاس کے. تو کہا نہیں ہماری اچھا ہماری تمنا ہے کہ اللہ میں نے مال دیو تو میں بڑھیا بڑھیا مال اللہ کے راہ میں دوں. کتنی بڑی بات ہے. کتنے سارے لوگ جو آج زکات دیتے ہیں نا زکات میں بھی یہاں کو جو ہے جوڑوں بھی نہیں دے نا کسی غریب کے نام ہے جھیڑوں جدت اور جن کو کوئی نہیں پیر سکے نا بھی نہیں دے وہ خود خطرناک ہے لے جا نہ بھی کرتے. ارے آپ جوڑا کسی کو دو تو اچھا لو. ایک آدمی ہے نا مسجد میں نے پل لے رہا ہے میں بھی جودھ پور کے قبرستان کی مسجد کا امام ہوں تو لیا کرو وہ کہیں مسجد میں نے جانا کھولے تو وہ کہیں کمرے میں درجی مار بٹے گرمی پڑی تو وہ لگا دیے بٹے پھر ہوا ہی کو نہ پتہ نہیں کون سی کمپنی کا تھا ہلکا تھا بالکل ہلے وہ یہاں دوسرے بالکل وائبریشن کر رہے. اب آپ بتاؤ میں بھی وہ آئی ہوتی میں کیوں اچھا میں کہ ہوا تو کس نام پر دی نام بھی لکھا دیا اپنے باپ کا میں کہ ہوا بھائی تک کون کو گئے بھائی جی تک نہیں قبرستان میں جو سنتا ہے پڑھتی ہم ذرا کیا کہیں بات کرو لیکن تو بڑھیا لانا چاہیے یار مجھے تو کیا کرو میں تو سوچا دینا دیتی ہوا. ارے لیکن تو آپ اچھی چیز دیجیے پیسے بھی لگے اب وہ ہوا بھی نہیں دے اور چلو کرتے کر لیں. اب آپ حضرات بتائیں تو آپ ہے نا پیسے بھی لگ جاتے ہیں اور گھٹیا سوچ نہ رکھے. آپ اللہ کے گھر میں بڑھیا ہیں دوست سے بولیے ہو سکے تو 2 دوست مل جاؤ 2 بھائی مل جاؤ 3 بھائی مل جاؤ لیکن چیز ایسی لاؤ ماشاء اللہ تبارک و تعالیٰ کہ مسجد میں دیر تک لگی رہے. دوست سے بولیے جیسے آپ نے جودھ پور کا باٹا لگایا ماشاء اللہ یہ نہ تو گڑے نہ سڑے تو لگی نہیں گئی. جنہوں نے لگایا مسجد میں قیامت تک ثواب بھی ہوگا. اس لیے اور تو دل میں کہوں گا بڑھیا سے بڑھیا جوڑا لا رہی تو کسی غریب کو پہرا دو کہ وہ تو مت ہی دعا نہیں کرے. دعا کے لیے کہنا تھوڑی پڑے لوگ کہ دعا کرو دعا کرو دعا تو کامیاب ہو کر پتہ ہی نہیں کری. حقیقت میں لوگ کہتے مولتا دعا کرو تو نظرانہ ٹیک دکھا دعا کب نکلے گی موٹی تو کھول نہیں غریب لوگ ہے نا سکی بات لگا. ارے سکی نہیں آپ درد ہو تو دوا ہلتی ہے یا دعاؤں کی لیکن چلیے کیا 27 رات کو میں بتاؤں آج بھی ایسے ایسے آئے 1 سال میں تمہیں مسجد میں دکھے اور جو ہے 21 روپیہ میں کھلوں کے ملے
अल्लाह का शुक्र है। लेकिन मैं ये भी कहता, मैं मजाक नहीं बना रहा हूँ किसी की, लेकिन बहुत सारे लोग आज भी हैं जो 21 रुपया दे रहा हूँ, 11 रुपया दे रहे। वो जमाना चला गया। घना साहब लोग सोचे शायद बोल ज्यादा रुपये जरूरत हो, तो कम जाने की कोशिश करे। आसान नहीं है। उलमा 1 साल तक खिदमत करते हैं, दोस्त 1 साल तक खिदमत करते हैं, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं। तो अपने उलमा को देखो, इनके भी अखराजात होते हैं। तो आप माशाअल्लाह तबारक व तआला 1 साल के 1 महीने के हिसाब से 100 रुपया हो गए तो 12 महीने का कम से कम 1200 रुपये तो हो ही है। लेकिन बहुत सारे लोग 11 रुपया में हाल ही काम चल रहा है। अपने को चाहिए उलमा की खिदमत करें, ताकि उलमा की वजह से ये दीन चमक रहा है। आज हमारे बच्चे माशाअल्लाह ताला जो पढ़ रहे हैं, ये छोटे छोटे बच्चे माशाअल्लाह आज बड़े हो गए, नाते पढ़ रहे हैं। दोस्तों ये किसकी वजह? आज मौला अली, वरना मोरू गाँव था, सकरिया मगरिया गाँव था, कौन जानता मौला अली ने? कोई कौन जानता? याद रखिए, आज अल्लाह का शुक्र है उलमा ने मेहनत की और जगह जगह मदरसे कायम किए। आज किसी आलिम को देखोगे दिन भर आपा है ना, कूलर चला बढ़िया क्वालिटी का, और घना साहब तो लोग आज लोग मगरिब पीछे भी बोलते सुते ही रहे। लेकिन उलमा आलिम लोग दिन भर चौपड़ी दिया चंदा करे, तावड़े में, धूप में, गर्मी में। क्यों? इनको 1 साल तक मदरसे की तनख्वाह देते हैं, तब माशाअल्लाह ताला उलमा पढ़ाते हैं। फिर 1 साल पूरा होता है तो ऐलान होता है, आज इस दारुल से 10 हाफिज बने, आज इस दारुल से 10 आलिम बने, और 10 कारी बने, सुभान अल्लाह। वही कारी आलिम हाफिज बनकर फिर आगे निकलते हैं, जिस मस्जिद में जाते हैं, कुरान सुनाते हैं, तो माशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व तआला पूरे महल्ले पर बरकतें रखते हैं। और कोई आलिम इल्म सीख कर किसी जंगल में चला जाता है, गांव में चला जाता है, पूरा गांव इल्म के खुशबू से महक, तभी जब आपका पैसा काम आता है। इसलिए आप उलमा की खिदमत करें। देखो तकरीरें चलनी है तो खूब तकरीरें हैं, बातें खत्म हो जाए, रातें खत्म हो जाएंगी, लेकिन बातें खत्म नहीं होती। बस इतना सोचो कि अपनी औलाद को कम से कम नेक ट्रैक पे छोड़ दे, नेक रास्ते पे, और पैसा थोड़ा थोड़ा बचा कर मदीना देखो दोस्तों। और देखो हिम्मत हो और कोशिश होती है ना, शिहाब भाई मदीने पहुंच रहा है, जोर से बोलिए बताओ, हिम्मत मदद है खुदा, सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला का हकीकत में करम होता है, जो आदमी कोशिश करता है। तब कहते हैं उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। और जब मदीना पहुंचेंगे तो देखो शायद ने कहा, जैसे ही सबसे गुंबद नजर बंदगी का करीना बदल जाएगा, सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी से खुद ही पल पहुंचे सजदे टपक जाएंगे। को तकल्लुफ है हम भी बस नहीं बे सहारा नहीं, खुदोही को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाओ थक जाएंगे। नारायण तकबीर, नारायण कोई मदीने जाता वापस आता कहता, मैंने गुंबद खजरा देखा, मैंने जन्नतुल बकी का मंजर देखा। कोई आशिक कहता है मदीने के ज़ाहिर खुदा के लिए, मदीने के ज़ाहिर खुदा के लिए मुझको मत सुना, दिल तरफ जाएगा बात बढ़ जाएगी, मेरे मोहब्बत आंसू
لٹک جائیں گے حاصلوں کو تکلف ہے سچا عشق رکھے سچی محبت رکھے انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. ایک شاعر کہتا ہے عثمان کمر کیا کرتا ہے یہ دیکھ خدا کیا کرتا ہے. الحمدللہ عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا. مدینے کے دیوانے محمد کے دیوانے بننے ہیں نا سب لوگ یہ لائن کو بولو مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا جو رنگ کے جامی رنگ کی کچھ رنگت مجھے بھی چلا جانا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء سنت خطیب مہروان اللہ مولا علی صاحب جس نے شہادت مولا علی ہمارے نبی اتنے خوبصورت ہیں کہ چاند کے تکبیر دینا یہ بھی کا انصاف ہے. چاند میں تو صاحب ہے ہمارے آقا کا چہرہ صاحب قدرت کی گاہیں اس چہرے انبر کا دیدار کرا جانا اس چہرے انبر کا دیدار کرا جانا. سبحان اللہ. جو اپنے آقا پر درود پڑھ کے سوتے ہیں ایک نہ ایک دن ایسا آتا ہے جیسے رات آتی ہے کہ اپنے آقا کا دیدار کرتے ہیں. جس خواب میں ہو جانے دیدار نبی کبھی مجھے کو مجھ کو بھی محمد کا دیدار کرا جانا. ایک نہ ایک دن دنیا کو چھوڑ کے ہمیں آخر کی طرف جانا ہے لیکن آنا بتاتے ہیں لہج میں رخ شہ کا ساگ لے کے چلے اندھیری رات سنی بھی شراب لے کے چلے. مرنے سے پہلے اپنے سینے کو محمد کا مدینہ بنا. تب دیکھو جو شاعر کہتا ہے دنیا سے داغے ہمیں احمد سے سینے کو سجا جانا مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا.
मोहब्बत से बोलो। हकीकत में मेरे आका अलैहिस्सलाम की तरफ दीवानों, आज कितने सारे लोग ऐसे हैं जो नमाजों की पाबंदी नहीं करते। कोशिश करो कि नहीं, देखो दुनिया में से तो कुछ कम खर्च करेंगे, कम कमाएंगे तो काम चल जाए। नमाजें मत छोड़ो, घर में बिजी रहती हो लेकिन नमाज का वक्त हो जाए सबसे पहले खुदा की बारगाह में सजदे करो, नमाजें पढ़ो, वरना कब्रिस्तान में जाके देखो। मैं तो कभी कभी माँ की कब्र खोजने वाले से पूछता हूँ कि तू कब्रिस्तान का हाल बता, तो माँ ने कभी कभी बतावे कि कभी कभी तो मैं कब्र खोदा माँ के जोधपुर में पुरानी कब्र में खोज दिया करे, नवो मुर्दो भी दाखिल, ऊपर भाटे पर नाम लिखे उड़ रहे फला खान जी पहलवान साहब, हड्डियां भी नहीं मिलती, हड्डी भी नहीं मिलती, पहलवान साहब पता ही कौन सा लगा। बताइए आप, थोड़ी बहुत बिल्ले यहाँ की, थोड़ी बहुत बिल नीचे खाडो एक और खोद और बिल में बूढ़ और रेत नाम दे बराबर कर दे बच का नवो लो बिल में दफना है। और कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे कब्र खुलती है ना तो मुर्दा ऐसे सो रहा है जिसको अभी सुलाया उसका कफन भी मिला नहीं। जरा मैं सोचूं कि बताओ कि कभी कभी तो हड्डी भी नहीं मिलती और कभी कभी कफन भी मिला नहीं होता। क्यों नहीं होता? याद रखो, इसलिए नहीं होता है कि जमीन मेरी नहीं होती, जमन मेरा नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मेरा नहीं। सब लोग कहते हैं ये तो था तो बहुत गरीब, लेकिन जो है नमाज की कोई पाबंदी करता। लोग बताते हैं कि नमाज पढ़ता था और कुरान की तिलावत करता, अपने माँ बाप की खिदमत करता। आज हाल ऐसा है, 10 साल हो गए सपनाए हुए, भाटे पर तारीख लिखी हुई है लेकिन इसका कफन भी मेला नहीं होता। क्या शान है नबी के गुलामों की। तब कहा आशिक़े नबी हूँ वारिसे अली हूँ मेला हो न पाएगा, मेला हो न पाएगा, तक कफन मेरा मेला हो न पाएगा, तक कफन मेरा अर्ज़ गंग मेरी मैं गुलाम आजा हूँ, मैं गुलाम आजा हूँ, हिंद है वतन मेरा। आज कितनी शान है मौला अली सरकार की। ला पता इल्ला ला पैला जुल्फ़कार शाहे मरा शेर यज़्दा कुव्वते परवरदिगार। अली के अलावा कोई जवान नहीं, जुल्फ़कार हैदरी के अलावा कोई तलवार नहीं। दो धारी दुश्मन लाते, ये भी शान है जिसका नाम जुल्फ़कार हैदरी। बोलता हुआ हम जुल्फ़कार दो जहां में जंगे बदर के मौके पर जिब्रील उतर गए। आपके अली की तलवार के चलाने को देखकर आसमान के फरिश्तों में खलबली मच गई। जिब्रील क्यों खलबली नहीं बचेगी? अली मुझसे है, मैं अली से। तो जिब्रील कहने लगे वाना मिनकुमा, मैं आप दोनों से मोहब्बत करता। ऐसी जुल्फ़कार हैदरी चली, जोर से बोली। और खैबर का किले का दरवाजा उखाड़ के हाथ में ले गए। मूरा अब ऐसा किले का जैसा ऐसा राजा ऐसा बादशाह था और अपने आप को घमंड का पुतला कहता मैं 1000 आदमियों से एक लड़ सकूं।
مولا علی کی یہ وہ بھت کرے ایک تلوار پڑی گئی ایک مجھے تو جہنم میں ایک نہیں دوسری مانگی کون علی تو علی ہے. یہ حضرت قاسم بن حسن بن علی یہ میدان کربلا میں امام حسین کے بھتیجے ہیں. ایک کرتے کے اندر ہی تلوار لے کر میدان میں آ گئے. 22,000 کا سامنے لشکر کھڑا ہے. آپ نے فرمایا اے دین کے دشمنوں دیکھو مجھے, میں قاسم بن حسن بن علی ہوں, میں امام حسن کا بیٹا ہوں اور فاتح خیبر شکن مولا علی کا پوتا. 19 سال کے جوان ہے اور تم میں کوئی شیر نر تو میرے مقابلے میں بھیجو. معلوم ہے مولا علی سرکار کا یہ پوتا ہے 19 سال کا. دوست تو انہوں نے کہا جو فوج کا کمانڈر تھا کہا اس کا جواب دو. ارزق پہلوان تھا, بہت بڑا پہلوان جو کہتا تھا میں 1000 گھڑ سوار سے اکیلا لڑ سکتا ہوں. کہا جاؤ ان کے مقابلے میں. تو ارزق کیا کہتا ہے میں جاؤں ان کے مقابلے میں, یہ بچہ اس کے سامنے جانا میری توہین. اتنا بڑا پہلوان تھا. البتہ میرے 4 بیٹے یہاں موجود ہیں, ایک کو بھیجتا ہوں 1 منٹ میں سر کاٹ کے لائے. بڑے بیٹے کو کہا جا. جیسے ہی ایڑ میں گئی گھوڑے کو دوڑایا آیا میدان میں اور چنگاڑنے لگا, ہاتھی کی طرح شیر کی طرح دہاڑنے لگا, بادل کی طرح گرجنے لگا. کہا بچے تیار ہو جا مرنے کے لیے. آج سے حملہ کیا, اس کا وار بچا کے مولا علی سرکار کی پوتے نے حضرت قاسم نے ایسا ضرب کاری لگائی کہ ایک ہی وار میں جہنم رسی. لیکن پہلوانا نہ کہیں تلوار چوکی انعام میں ملتی تو بھی تلوار بڑی چمکدار. آپ نے لپک کے اس کی تلوار لے لی. دوسرا بھائی آیا کٹار گیا. تیسرا چوتھا سارے 4 بھائی خاک و خون میں تڑپنے لگے. پہلے تو وہ آ نہیں رہا تھا, اب کہتا مجھے بھیج. اس نوجوان نے میرے بیٹوں کو چاروں کو جو ہے تہے ٹیک کر دیا. تو کہا اس نے کہا تھا پہلے تو کہہ رہا تھا میں نہیں جاؤں, کہتا میرے بچے کے سامنے کیا جاؤں گا. آپ نے دشمن نے کہا ارے اس کو بچہ مت سمجھ, یہ مولا علی کا پوتا. یہ فاتح خیبر شکن کا جو ہے پوتا ہے, امام حسن کا بیٹا ہے اور امام حسین کا بھتیجا ہے. کہا ان سے لڑنا آسان نہیں ہے, زور سے تو جیسے ہی ہوا ہے اب وہ جو ہے اور بگولا ہو گیا, لڑ پلا, 4 بیٹوں کو منٹوں میں ختم کر دیا. جب آیا اور گالی بکنے لگا, شور کرنے لگا. آپ نے فرمایا آپ قریب آ, ہم فاطمہ کے بیٹے ہیں, ہم نبی کے گھرانے والے ہیں, علی کے گھرانے والے ہیں, ہم گالیوں کا جواب گالیوں سے نہیں لیتے. قریب آ تاکہ تجھے بھی تیرے بیٹوں کے پاس. اور گالیاں بکنے لگا, شور کرنے لگا. کہا میں اتنا بڑا پہلوان ہوں کہ ڈینگے مار رہا تھا. آپ نے فرمایا ہوگا تو کسی اوروں کے لیے طاقت کا پہاڑ, تو نے بھی ہاشمی نوجوانوں کو نہیں دیکھا, تو نے بھی ہاشمی نوجوانوں کو نہیں دیکھا ہے. تیری حیثیت ہمارے سامنے مکھی مچھر سے زیادہ نہیں. قریب آیا, نیزہ نکالا, نیزے سے آپ نے اس کا جواب دیا اور پھر اس نے تلوار نکالی. آپ نے جیسے ہی تلوار نکالی تو یہ تلوار تو کہاں سے لایا, یہ میرے بیٹے کی تلوار ہے. تو آپ نے فرمایا ہاں تیرا بیٹا یادگار کے طور پہ دے کے گیا ہے تاکہ تجھے بھی اسی تلوار سے تیرے بیٹوں کے پاس جہنم میں اور آپ کو بولا ہو گیا اور بات کرنے ہی والا تھا. آپ نے کہا ارزق میں نے تو سنا تو بہت بڑا کھلاڑی ہے لیکن تو اناڑی ہے. کیسے؟ تجھے تو گھوڑے کی جیل بھی کسنی نہیں آتی. نیچے دیکھا اور اوپر سے ضرب کاری لگی ہے, سرپکار ہیزی چلی ہے, ایک میں ہی سر کٹا, گھوڑے سے نیچے گرا. الحرب خود آتن, جنگ ایک دھوکہ ہے, نظر بدلتے ہی نظارے گھوڑے سے نیچے گرا. آپ اس کے کود کے جو ہے گھوڑے پہ سوار ہوگی, اسی کی گھوڑے پہ, اور گھوڑا دوڑ کے آپ دوڑا کے آئے خیمے کی طرف. یا اما چچا جان العطش, تھوڑی پیاس ستا رہی ہے, 2 گھونٹ پانی مل جائے تو ان کے جو ہے دین کے دشمنوں کو آپ کا بھتیجا کھلائے. آپ نے فرمایا نہیں, بس اب ہمیں دنیا کا پانی پینا نہیں ہے,
تھوڑی دیر اور صبر کرو. ہمارے نانا جان ماں فاطمہ مولا علی سرکار سب حوض کوثر پہ جام کوثر لیے تیار کر آخری سلام کیا اور گھوڑے پہ سوار تلوار ہاتھ میں آئے. 22,000 کا لشکر کھڑا تھا. آپ نے فرمایا اے دین کے دشمنوں, میں قاسم بن حسن بن علی ہوں, اور تم میں کوئی شیر نر تو میرے مقابلے میں بھیجو. 22,000 کے لشکر کے سامنے 12 نکل رہے, ایک ہی نہیں آئے. سب کو پتا تھا 12 نکلے نے لوگ دیوا ہوئی, 12 نکلیا نہیں بیٹا جتی بتا نہیں, کوئی نہیں نکلا. آخر آپ نے ہی گھوڑے کو دوڑا دیا. جدھر جاتے تھے کشتوں کے پشتے لڑتے لڑتے آپ زمین پہ گھوڑے سے تشریف لائے. پکارا الاما العطش ادرکنی یا اما ادرکنی. چچا جان اپنے بھتیجے کی خبر گیری کی. امام حسین دوڑ کے تشریف لائے اور اپنے بھتیجے کا جو گرد و غبار سے چہرہ صاف کیا. اتنے خوبصورت تھے حضرت جو ہے قاسم بن حسن بن علی. ایک جو ہے دشمن کے فوجی کا بیان ہے کہ امام قاسم جب میدان میں اترے تھے ایسا لگتا تھا آسمان کے چاند کا ایک ٹکڑا زمین پہ نمودار. کیوں خوبصورت نہیں ہوں گے نبی کی نسل پاک سے. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور تھا, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانا. آپ نے گرد و غبار صاف کر اپنے جانوں پہ گوڈے پہ اپنا سر رکھا بھتیجے کا. بھتیجے نے آنکھیں کھولی, امام حسین کا چہرہ دیکھا تو مسکرائے. یوں مسکرائے کہ جان کی کلیوں میں پڑ گئی, یوں لب خوشاں ہوئے کہ گلستہ بنا. آخری سلام کیا انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ وہ امام قاسم ہیں جن کی آج لوگ مینڈیا لیا کہ مینڈیا لگے بٹیاں ہوں گے. خدا کی بندی لوگ وہاں تو مینڈیا کہاں لگی, وہاں تو گھونٹ پانی کو بگاڑنے کے لیے مینڈیا کہیں بورکے ہی نہیں, سکی بورکا لے کوئی ہے نہیں. حالات ہم نے ایسے خودنے بنا دیے. ہمارے نوجوان بھی محرم آوے جناب یہ بھی گھوم رہے ہیں ڈولا گلا خود. خدا کے بندوں لوگوں نے جانے قربان کیے تب اسلام ہم تک پہنچے. دو گڑن بھال ہو گئے دو ڈل کو ارے خدا کو تھانکے دادے رو دن آوے جنا تو قرآن کھانے کرو اور امام حسین لوگ دن آوے ڈھول تو جب دادے کو دن آوے جن کے مول صاحب قرآن کھانے واسطے نہیں, میں تو ڈھول بھی بلا لیو. اور ہماری بوا آئی بھی نہیں تو ڈھول ڈل کو سوار نے بولا ہوا نہیں سگڑوں موٹی مجھے فقیر نہیں سوار نہیں سمجھے. ارے خدا کے بندے وہ سوار نہیں فقیر نہیں ہے, وہ برابر کی حقدار. آج ہم نے اسلام کو سمجھا نہیں. کوئی کہہ دیتا ہے مولانا تو بھی مولانا لارے پڑتے. اس لیے یاد رکھیے علماء کی شان یہ کہ حق بات کہتے ہیں, زور سے بولو اور آپ بھی بولو. حق بات کہنے والا حقیقت میں انشاءاللہ ہر جگہ کڑوا تو بولتا ہے لیکن اللہ اس کی حمایت کرتا ہے. سچی بات عالم ہی کہے گا. آج کتنے سارے لوگ ہیں ابھی دیکھیں نا عید کی نماز کے بعد ادھر سے جب بارات نکلتی ہے نا تو کتنے سارے لوگ گھوڑے کے پیچھے پیچھے بارات کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں. مسجد کے آگے کھڑے ہو کے اور جو ہے وہ ناچ رہے ہیں, بےہودہ گانے گاتے ہیں. کوئی کون کہہ رہے کہ تو اٹے کیوں ڈھکن کھول تو کیوں ایسے الٹے سیدھے گیت گا رہا ہے مسجد کے سامنے. تو براتی ہے نماز پڑھنے والے اور ماشاءاللہ داڑھی بھی ہے, اسلامی لباس بھی پہنا ہوا ہے. کوئی بھی نہیں آپ کون کہہ رہے تو مسجد سے آپ دیکھتے جو ناچ رہے ہو کیونکہ ہم تو بےہودہ گانے کا تو کوئی کون کہہ رہے. بس ایک ہی بات کہہ رہے میں کیوں کھانا پڑا, میں کیوں کھانا پڑا. تو سگڑے میٹھا پڑ جو گڑ چوپڑ تو اس کے بعد یہ کیا ہوگا مکوڑا کا میٹھا پڑ جائے گا. میٹھا کیوں پڑھو, ارے کڑوا تو کہنا پڑے گا. کیا کھانا پڑنے کے لیے کیا گانے ملک میں کیا 200 آدمیوں میں 3 آدمی کہہ دینا جا کر گھوڑوں لے میں سر کون سا لوں ان شاء اللہ وہ اتر جائے گا. 3 آدمی پھر دادا کو چاچو تو کہے تو شریف قریبی آدمی کوئی کون کے جھگڑے ڈیلا کرنا ہے. یہ کرکوال باسنی میڑتے کے پاس ایک گاؤں ہے کرکوال باسنی, وہاں جلسہ ہو رہا تھا. ڈیجو آگے دنوں کی بارات جائے گاؤں والا دن بولا دین نے کیا دیکھو دنوں میں ایک لوگ جاوے نا 3 لوگ ایک چیز انہوں نے جو ہے چاپی کچی وہ تو بھی ڈیجا لگے تو روپیہ 10,000 لینا تو لے جا سے بتائیے. آج تک بات زور سے بول 3-4 سال ہو گیا. کہنے کا مطلب یہ کہ کوئی کہتا ہی نہیں ہے نا, کوئی کہتا ہی نہیں کہ جو غلط کام کر رہا ہے کہ سر کہیں ہے. اس لیے سب لوگ بولو آج ڈی جے پہ سب ڈی جے آ رہے گانے گا رہے گھر میں آٹو ہی بول اور یہاں جو ہے ڈی جے بجا رہے ہیں. حالات اتنے نازک ہیں. اسی پیسے میں ماشاءاللہ اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بنا.
آپ مسجد کا مینار بلند کرا دو، جب تک اذان ہوتی رہے گی صبر میں بھی ثواب ملتا ہے۔ اس کو غلط پیسے کا آپ کیوں استعمال کر رہے ہو؟ آپ پیسے سے ہی استعمال کریں۔ ہم کیا پیسے کماتے نہیں کیا؟ اللہ کا شکر ہے ہر مسلمان محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، چاہے ویلڈنگ کرتا ہے، آٹو چلاتا ہے، جس کا پیسہ منڈی میں بوریاں اٹھاتا ہے، لیکن حلال کمائی کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس حلال کمائی کو ہے نا آپ برباد مت کرو۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بات نہیں، آپ مولانا کو بلا کے تقریر مت کرو، ارے ڈی جے بھی تو مت بچو، گانا بھی تو مت بچو، بچے آٹھ ہاتھ مارو اور یہ مہیلا تھانے جو دن راتا نہ دیکھا تھا تو اتنی بیچاری ماشاء اللہ بچیاں بڑی بڑی جوان رو رہی ہے، ہاں وہ ہو رہی ہے، اور وہ ٹاٹا 407 وہ صوفہ سیٹ دائی کا اترے پاچا کہیں ہو، ارے مولانا صاحب چھوٹا ملنا ہو گیا، چھوٹا ملنا ہو گیا، تو کیوں ان کا روٹ ہے 6 مہینے چالے تھا کہ شاید اتنی ویلی تھی کب ہوتی کیوں چالے؟ ارے اللہ کو ناراض کر لیا، رسول اللہ کو ناراض کر لیا۔ آج جس کی وجہ سے طلاق پہ طلاق ہو رہی ہے، 1 2 نہیں، 200 200 300 پتے کے بولنا ریس میں دے دی تو راضی راضی کون دے؟ ریس میں دے دیتا نا۔ آج صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو آج ہم دین سے بہت دور ہو گئے، بہت دور ہو گئے، بات ہمارے گھروں میں سکون نہیں، اور گھروں کے اندر بات پیسے کی نہیں ہے۔ پیسے تو لوگوں کے پاس ایک خالی پیسے سے سکون ہوتا نا تو موٹا موٹا بادشاہ کا نہیں سکون نہیں، زیادہ روپیہ ہونا سکون نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون۔ ماشاء اللہ مہینہ بڑا مبارک ہے، سحری کا ٹائم ہو رہا ہے، میں نے تھوڑا سا ٹائم اس لیے زیادہ لے لیا، نہیں تو آپ کہیں اد بھی چلا ہو جاتا، نیند آ جاتی نا تو بس اٹھ لو 2 ہو گئے، اب جاگی اڑا ہاں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی جودھ پور جا کے سحری کرنی ہے، فجر کی نماز پڑھانی، امام ہوں مسجد کا۔ آپ کو بتائیے لوگ امام صاحب سے کتنی محبت کرتے ہیں، ایک وقت میں بھی اگر امام صاحب نظر نہیں آئے تو لوگ بے قرار ہو جاتے ہیں، اور امام صاحب یہ محبت کی بات ہے، زور سے بولیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ایسی سچی محبت عطا فرمائے کہ اپنے امام کو ایک وقت میں نہیں دیکھو تو بے قرار ہو جاتے ہیں۔ تو بعض لوگ کو جو ہے ایسا ہوتے ہی الحمدللہ، لیکن ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ نے جلسہ بہت پیارا سجایا۔ میرے تو ایک ہی بات ہے، آپ کو میری بات نمازی بنتے ہو، اور یہ مت کہو کہ نہیں مکے جاؤ تو نماز پڑھنا نہیں، اس مسجد میں جا کے پکے ہو جاؤ، پکے ہو جاؤ، ایک دن مکے بھی بلائے گا۔ ایسا پیارا مدینہ ہے، جب تک کوئی مدینہ شریف نہیں جاتا تو دعا کرتا ہے، دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر مولا رات دن تیری رحمت برستی ہے۔ ایک بار کوئی چلا جاتا ہے، پاچھا آتا تو کیا کہتا ہے؟ نہ مسجد نہ پاچھا کے یہی کہتا ہے، ایک ہی اعلان کرتا ہے کہ نہ جو ہے نہ مسجد میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے سلمان، نہ جنت کی گلیوں میں دیکھا مزہ جو مدینے کی گلیوں میں۔ ارے ابھی جو ہے رمضان سے پہلے ایک آدمی جودھ پور سے جا کے آیا، اس نے کہا ارے وہاں صاحب جیسے سگروں پہلی جانو بیٹھ پتے گیو موڑو گھڑو گیو، تو حقیقت میں مدینہ شریف جاتا ہے، کعبہ شریف دیکھتا ہے مکے میں جا کے تو سوچتا ہے کہ حقیقت میں جیوڑا موڑو آئے، پہلے آنا تھا، بہت پہلے آنا تھا، لیکن آپ کا کہیں آپ کو بوڑھا پہ جاؤ جھگڑا وہ کر دیا چھوڑا چابنا جام کرنا مائرو برا جیسے خدرو مائرو بری کئی لوگ خدرو بری جا کئی تو بابڑا پوچھ آپ مت سوچو کہ یہ مائرہ بننا شادی کرنا، جیسے ہی پیسہ ہے مدینے جاؤ، کبھی بھی مت سوچو کہ حج کرنے سے کا آدمی غریب ہو جاتا، نہیں، حج کرنے سے مالدار۔ کوئی بھی حاجی ایسا مجھے نہیں بتا سکتے جس نے حج کیا غریب ہو گیا، ایسا نہیں ہے۔ اس لیے آئیے ہمارے کمیٹی کے نوجوانوں کی فرمائش پوری کر دو، پھر سلام پڑھیں گے، ایک بار دور سے بولو سبحان اللہ۔ How is beautiful Medina, very, very good Medina, my choice is Medina, mine is Medina. How is beautiful Medina, very, very good Medina, I can tell about Medina, you can tell about Medina, such a beautiful Medina, Medina, very good Medina. Give me a chance to go to Medina, give me a chance to go to Medina, because there is only like Medina, Medina, there is Mohammed in Medina, there is Medina, there is Mohammed in
مدینہ مدینہ سب سے گنبد مدینہ مدینہ مائی ہے مدینہ جنتی مدینہ مائی مدینہ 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 میری مدینہ. یہ شاید کے تشریح میں چاند یا رسول اللہ ایک موقع مل جائے گا ہم مدینے پہنچ جائیں گے. پر ایک پنجابی شاعر نے کہا مجھے بھی مسجد سے زور سے بولیے. میرے سونیا مدینے میں رہنے والے میرے سونیا مدینے میں رہنے والے کبھی مینو بلا لے اسے کبھی مینو بلا لے اسے کبھی میری مدینے میں رہنے والے میرے سونیا مدینے میں رہنے والے کل کل زلف سے آتے مت جانے کل کل زلف سے آتے مت جانے سونا سب تیری دنیا دیوانی ہے. ہم نے آقا کو دیکھا نہیں دل بھی تڑپ رہے. پھر حضرت بلال کا عالم کیا ہوگا. کل کل زلف سے آتے مت جانے سونا سب تیری دنیا دیوانی ہے. ایک نوری جھلک دنیا دے ایک نوری جھلک دنیا دے کبھی میری مدینے رہنے والے میرے سونیا مدینے رہنے والے. مجھے امید ہے کہ آپ ماشاء اللہ جتنے بھی یہاں تشریف لائے ہو سب لوگ خود بھی نماز پڑھو اپنے بیوی بچوں کو بھی نماز پڑھو. آفر نکالو آفر. الحمدللہ حقیقت میں ماشاءاللہ تعالیٰ اگر نمازی بن گئے تو ماشاءاللہ ہم کامیاب. ورنہ پر کتنے ہی دنیا میں کام کر لو آخر تو اس کو چھوڑ کے جانا آخر چھوڑ کے جانا ہے. آپ پر نہیں چھوڑا لوگ چھٹا دیں تو نہیں. آدمی کوشش کرتا ہی ہے لیکن دیکھو مشکلیں نیت کے آسان شبد مرد بایت کے ہراسان شبد. کوئی مشکل ایسی نہیں جو آسان نہ ہو. اللہ کا شکر ہے کہ مرد کو چاہیے کہ نا امید نہ ہو. لا تقنطوا من رحمت اللہ. اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو. مولا علی سرکار کے صدقے میں مولا علی سرکار پر تو اگر بیان کیا جائے وہ تو ایسے نمازی تھے کہ آپ کے تلوار لگ گیا وہ تیر لگ گیا اس کے اندر جانوں میں تو پیر میں تو لوگوں نے کہا نکالنا پڑے گا لیکن آپ کو تو باندھنا پڑے گا پھر کھینچنا پڑے گا. کوئی ضرورت نہیں. نماز کی نیت باندھو نظر کھینچ لی نہیں پڑھتے اس طرح نماز پڑھتے سبحان اللہ. ایسے مولا علی سرکار سبحان اللہ ہمیشہ تلوار سے فیصلہ کرتے زور سے بول سبحان اللہ. غلام زادہ تھا کسی نے کہا کوئی گیا تھا ملک شام تو اس کا غلام کا بیٹا تھا یعنی آقا کا بیٹا غلام کے ساتھ تھا. اب وہاں گئے تو معاملہ ایسا ہو گیا بیچنے لگ گیا اپنے آقا کے بیٹے کو. تو وہ کہہ گئی میرا غلام ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے باپ کا غلام ہے. لیکن مولا علی سرکار کے پاس آیا مسئلہ. آپ نے فرمایا سوراخ کرو دیوار میں اور دونوں نے گاڑیاں مارے کاٹو لاؤ تلوار. آپ نے کہا مارو غلام دو. تو جو غلام تھا نا اس نے گاڑی کی نیڑی اندر کھینچ لی. آپ نے فرمایا یہ غلام نہیں ہے یہ غلام ہے. دو روپیہ لڑنے لگی کہ وہ ٹاپر مارو ہے اور کے مارو ہے. بتاؤ آپ دونوں روپیہ ٹاپر ایک ہے بچہ دودھ پیتا چھوٹا بچہ. آپ نے فرمایا لاؤ تلوار زور سے بول سبحان اللہ. ہر کام ایسا ہوتا تھا سبحان اللہ. یہ تلوار تو کہا کیا کرو گے. ایک کام کرو دونوں لڑو. تو بیچ میں کاٹ رہا تھا کہتے جو نہیں کیونکہ ماں اپنے بیٹے کو کبھی کٹتا نہیں دے سکتی. ایسے فیصلے ہوتے سبحان اللہ. مولا علی سرکار ماشاء اللہ تعالیٰ اللہ نے آپ کو ایسا علم عطا فرمایا. آقا نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں علی اس علم کا شہر کا دروازہ. جبریل سے نہیں رہا گیا. جبریل علیہ السلام آ گیا آدمی کی شکل میں. کہا علی بتاؤ جبریل کا زور سے بولو. آپ نے دائیں بائیں اوپر نیچے تحت السراج سدرۃ المنتہا سب دیکھ لیے پوری کائنات. یہ جو ہے آنکھیں بند کر کے کہتے ہیں نا عاشقوں کی دنیا الگ ہے. الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوار نے گانے آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے. آنکھیں بند کر کے دیکھا جبریل پوری کائنات میں کہیں نہیں تھے.
आंख खोल के कहा या तो तू जिब्रील है या फिर मैं जिब्रील हूँ। दो ये तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा ऐसा मामला है, तो कहा मैं ही जिब्रील हूँ, तुम तो अली हो, दो से बोल। तो आका ने सच फरमाया, तब मैं तेरे चेक कर रहा हूँ। आका ने इतना बड़ा ऐलान कर दिया कि मैं इल्म का शहर हूँ, अली इल्म का शहर का दरवाजा है, तो मेरे से राह ले गया, देखो क्या ले लिया। कहा आका का फरमान तो आका का फरमान है। नबी जो फरमा देते हैं ना वही फरमाते हैं, जो अल्लाह वही फरमाता है। कौन है मोहम्मद, कौन है खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना नाथ मगर कुरान न बदला जाएगा। थोड़ा सा टाइम, एक अशरा रह गया है। आप लोग एक अशरे में 10 दिन में अपने मालों की हिसाब करके ज़कात दो। और मौलविया थारे लारे नहीं फिरे थे, मौलविया अगला दिया करो कि मौलवी साहब बेड हमारा हिसाब कर देखते, थोड़ा चांदी इतना थोड़ा सोना है, इतना खोल के कैलकुलेशन करके, और पैसा 2 लाख हुआ, 5 लाख हुआ, 1 लाख पर 2,500, बाकी आप हिसाब करते रहे। सीधा सा मसला है, ज़कात दिया करो, माल पाक हो जाता है। लोग बाद में के पूरे साल परेशान करे, फाल खोलो खाई बुंदा कर दिया, बुंदा नहीं काम बुंदा एड़ा है। ज़कात नहीं दोगे तो बुंदा क्या कहेगी, दुनिया है वास्ते याने सफाई कयामत में याने उन्ना करी सिमनियार कंठियार काना में पेश की बायान उन्ना कर चेंटाई। अब तो वही है, अब तो छुपा ले बताओ को, अरे बताओ और इसको उजागर करो। आपको किसी को नहीं बताना, इस सोनार को बताना। अरे तो हम कह रहे हैं कि दूसरे को बताओ, जिससे तुम घड़ा के लाई हो, तुम्हारे पास पेपर है, वेट कितना है इसका, कितने तोड़े का, वो बता देगा भाई ये 1 लाख का है, 2,500 रुपये हमने धनी से ले लो, किसी से ले ले कि ज़कात दे दो ताकि बड़े पटीड नहीं पड़े। सही बोला चेंटा वाले बटे आबाद होते सोच रही हो, हाँ घड़ी फूट रहा है, बट खतरनाक हो जाए। और आपा जी का महीने जो है भीतर आ गए ज़कात बोलने महीने जे भी गुंडी को ले गई तो बटे सबर में पूछ नहीं है ना, ज़कात का नहीं देवे नहीं पैसा सगड़ो माल एक गंजो सांप बड़ी निशाना हो और आज छाती पर बैठी पकड़ी दो भाई तो कौन है, मैं बोली हूँ वहीं रहते जी गारंटी चेंज होगी। क्या हो गया बोलो, तो माल मौलवियों छुपा ले, अल्लाह ताला ने उसको चेंज कर दिया। अब माल वो गंजा सांप पड़ गया, कब तक डसेगा? हमारा बाप दादा परदादा 10,000 10 साल 20 साल 50 साल से सो रहे कब्रों में, ऐसे हमें भी क़यामत तक सो रहे। एक भी नहीं, मैं बताऊं छोड़ो कब्र तो छोड़ो, इतने मोटे घर में सांप कहीं सोटो संभलो जो 3 दिन तक नींद यार काल डटे फिरे हो तो आज क्यों बोल तुम्हें तो कहीं तो निकल जाए तो बताओ बस आटे दफा दरवाजा खोल मारे भी जा सका कभी चलो आज शाम तो नन्हे रे अच्छा रहो 5 4 बड़े सोचो कब्र में कभी चाचा है बट ठीक हो तो रेट है ना इतनी नाके ऊपर है कि ना अन्य जा सके न बंद जाके बताओ। जितो ज्यादा चाहने वाला है वो के पावर वाटी में जाती रेट कम है ओ थारो और घणो चाहू ना बारी थोड़ी की सुराख रह जावे ना अगली कर रेट लगाओ। हाँ ये हाल है। मैं तो कब्रिस्तान में 6 साल रह गया, हजारों मुद्दे हाथों में बना दिया और हजारों जनाजे पढ़ दिए। मैं बताऊँ आपको हालात बहुत खतरनाक है, इसलिए आका ने फरमाया सब जहन्नम के गढ़ों में से गड़ा भी है, जन्नत के बागीचों में से बागी। ज़कात देने से माल कभी कम नहीं होता, बढ़ता है। सुभान अल्लाह। आप हिसाब करके ज़कात दो, उलमा मौजूद है, बचने की कोशिश मत करो, हिसाब करके ज़कात दो। एक आदमी का टेलीफोन आया कि तारो माल डूब गयो पानी के जहाज में, जरूर कि अल्लाह का शुक्र है। थोड़े अरसे के बाद वापस फोन आया कि अल्लाह का शुक्र है ताको माल बच गयो, ठहर के अल्लाह का शुक्र है, ठीक और डूबे तो अल्लाह का शुक्र है, सीने तो भी अल्लाह का शुक्र है। कहा मुझे पहले ही मालूम था मेरा माल डूब नहीं सकता। कहा मैं पाई की हिसाब करके ज़कात देता हूँ, समंदर की दरिया की क्या मजाल है कि मेरा माल डूब, अल्लाह मेरे माल की हिफाजत करता है। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या उठे जिसे रोशन खुदा करे, रोशनी गर हो खुदा को मंजूर तो आंधियों में। ज़कात दो गारंटी से। कितने सारे लोग हैं रमजान शरीफ आने से पहले 5 लाख रुपया पड़ा कि नहीं, इन दे तू राख ले, ईद बात पाता दे दी ताकि ज़कात तो बच जाए। ऐसे लोग बताओ तो ईद बात पैसा दूंगा वो बकरे तक दी
अब वो बकरीद मोहर्रम आ गया, रबीउल अव्वल आ गया, वो देवे ही कोई यार नागौर गुंडा को बताओ तो नहीं करना, ठीक है निकलवाना बहुत ही खतरनाक कटा दो हिस्ट्री शीटर हो लेकिन रुपया आता दो 5 लाख का 2.5 लाख हो गया और यहाँ 2.5% दे अपने बर्बादी हो रही। बताइए आप भिक्षा निकलने वास्ते मतलब वो कह आधा, अरे आधा रू निकल जाए 2.5 रुपया बंदे सके 2.5%, 2.5% तो नहीं दे सकता, 2.5 लाख में दे दे वो क्यों तो बंदे हुआ नहीं दे निकलवा वो दुआ कर दुखी हुई दुआ कबूल देवी बोले कितने लोगों का रुपया जोड़ा पड़ा है। इसलिए आपका पैसा चाहे बैंक में हो, चाहे बीसी भरते हो, LIC का हो, PF कटता हो, या आपका जहां भी पैसा किसी को उधार दिया हो, या आपका जो है आप बीसी भरे हो कितना LIC में कितना हो गया एजेंट से पूछ लो, LIC एजेंट से कितना नहीं जमा सगड़ा ही हिसाब करके 2 तोला सोना करना ही लोग कहेंगे माखन में तो बच गयो मोल साहब के 7 तोला सोना में ना जल्द हो गए, अरे 5 पर भी हो जाएगा, 2 पर भी हो जाएगा, या फिर चांदी सोने को रुपए को सबके मिला के एक हिसाब तक पहुंच जाए तो ज़कात फर्ज हो जाएगी। बचने की कोशिश करें। और एक और परेशानी चल रही है, हमारे बाप दादा परदादा से ज़कात मांगना आता नहीं आ जा, अरे तू तो मालदार है बोल ले लो ले ज़कात ले ना इस बार में ले ज़कात ले ना क्या नहीं मैं तो बाप दादा हूँ लेवा, अरे खुदा के बंदा शरीयत का जो है फैसला सुनो, बाप दादा लेने से क्या जिंदगी में कहीं जिंदगी को नहीं माँ के पुत्र मैं कब्रिस्तान में रहवा तो कब्रिस्तान में रहने वाले क्या मालदार बंदे हैं? अरे ऐसे ऐसे लोग बताइए आप रात माल ज़कात किसके ऊपर है? आपने अगर ऐसे लोगों को दे दी तो अदा नहीं होगी। सुन लीजिए कान खोल के, बाप दादा लेते थे कोई भी लेते थे। आप देखो इस्लाम का ये सिस्टम है, गरीब है तो जब तक गरीब है लेते रहिए और मालदार हो गए तो देखते रहिए। अल्लाह ने माल दे दिया अब क्यों लूं, अपने खुद कमाओ माशाल्लाह सक्षम हो गया अब तो मैं दूंगा, बल्कि भी नहीं इतनी रेवड़ी चाहिए हिसाब बराबर कर देंगे। मौला ताला मुझे